أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته वालेकुम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि अस्सलाम वबरकातुहू। रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चलिए शुरू करते हैं इंशाल्लाह क्लास। आज हमने तमारीन करनी है। कल हमने ऊपर ये पढ़ा था सारा और इसका ग्रामेटिकली सब किया था, और आज हम नहीं करने तमारीन। इसमें बेसिकली हमें क्या समझाया जा रहा है? आतिका आप आइए माइक पे। जी इस लेसन। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम। इसमें है कि चेंज द सब्जेक्ट इन ऑल द फॉलोइंग सेंटेंसेस टू प्लूरल, यानी सिंगुलर है उसको प्लूरल में करना है, वाहिद को जमा में। हम्म। ठीक है। मिसाल इन्होंने दिया और देखो, किसको चेंज करना है? सब्जेक्ट को चेंज करना है। सब्जेक्ट क्या होता है? सब्जेक्ट जो है वो, यानी आपका मुब्तदा। मतलब उर्दू में है, मुब्तदा मुब्तदा। अरबी ठीक है, में। देखिए ये लिखा ठीक हुआ है, है हव्विलिल मुब्तदा। चेंज ठीक, करो किसको? मुब्तदा को, यानी सब्जेक्ट को। ठीक है। ठीक है, फी ठीक, कुल्लिन मिनल जुमलिल आतियती, हर एक आने वाले जुमले में इलल जमई यानी प्लूरल में चेंज कर। ठीक है। ठीक। इन ऑल द फॉलोइंग सेंटेंसेस टू प्लूरल। समझ आ गई? तो सब्जेक्ट क्या होता है? समझ। मुब्तदा होता है। और खबर क्या होती है? इंग्लिश में प्रेडिकेट होती है ना? हम्म। ये तो जी। हो गया जुमला इस्मिया का मामला। सब्जेक्ट हम्म। एंड प्रेडिकेट, सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट। सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट, तो ये हो बिल्कुल। गया सब्जेक्ट मुब्तदा, और ये हो गया प्रेडिकेट। ठीक है ना? प्रेडिकेट। जुमला ठीक। फेलिया में क्या होगा? उसमें तो फेल होता है ना, तो उसमें तो बिल्कुल। मुब्तदा भी नहीं होता, खबर भी नहीं होती है उसमें उसमें। ऑब्जेक्ट होता है फिर। हाँ उसमें सब्जेक्ट जो होता है वो फाइल होता है। फाइल, डूअर, काम करने वाला। वहां पे अगर आप सब्जेक्ट कहें ना तो वो डूअर होता है, बल्कि उसको डूअर ही कहें, उसको सब्जेक्ट कहे ही नहीं, जा नहीं छोड़े उसको। हम्म। आप फेल जब आएगा तो उसका फाइल चाहिए। फाइल कौन होता है? डूअर होता है। हम्म। और आगे क्या होता है? वो ऑब्जेक्ट होता है जिसको हम मफूल कहते हैं, जिसके ऊपर असर हम्म। पड़ता है। एक होता है फेल, और एक होता है फेल करने वाला, और एक वो होता है जिसके ऊपर फेल का असर पड़ता है जाके। तीन चीजें होती हैं ठीक। जुमला फेलिया में। बेसिक तो दो ही सही। होती हैं, फेल और फाइल ही होता है। जहाबा वो निकल गया, खराजा है ना, वो चला गया, जो भी जी। मानी करेंगे। दो लफ्ज होंगे। बल्कि सिर्फ जहाबा भी ये होगा ना तो उसका मतलब जहाबा मतलब होता है हुआ जहाबा। तो फेल जब भी हम्म। होगा उसके साथ फाइल लाजिम होगा, तो वो भी दो ही चीजें मिलके, और ये भी दो ही चीजें मिलके जुमला बनते हैं। बेसिक तो यही है। सही। फिर उसके बाद कुछ ठीक। डिटेल आ जाती है ना, उसको हम मुताल्ले के खबर कह देते हैं, मुताल्ले के फेल कह देते हैं। हम्म। सही है ना? तो बेसिक तो दो ही चीजें होती है, या फेल और फाइल होता है, या मुब्तदा खबर होती है। तो वो कह रहे हैं सब्जेक्ट को चेंज करना। अब सब्जेक्ट जो है जब चेंज होगा तो जाहिर है ये तो ऐसे ही नहीं रहेगा ना, बिल्कुल। ये भी चेंज हो जाएगा प्लूरल में। तो प्लूरल हाजा का में। प्लूरल आपको पता होना चाहिए कि हाजा का प्लूरल है क्या। हाँ, ये हाजे अपन ने कल पढ़ा हाजे था। ही हाँ। कभी, हाँ हाजे ही कभी यही है, और हाजा कभी यही। ठीक। तो यहाँ पे तो हाउलाई मुजक्कर के लिए आ रहा है ना, हाजा की जमा हाउलाई आ रही है। ठीक है, हाजा की जमा हाउलाई आ रही है। और कभी हाजे ही भी आएगा तो उसकी भी हाउलाई लगाएंगे, दोनों की जमा हाउलाई। इसी तरह ठीक, ठीक। जालिका और तिल का मतलब हाउ दोनों लाई को। दोनों के लिए यूज हम्म, होता है, मेल फीमेल। बिल्कुल ऐसा होता है। मेल और फीमेल दोनों के लिए ये हाउलाई यूज होता है। आगे जाके आप देखेंगे मोन्नस के साथ भी यही आ रहा है, जमा के साथ। सही। अगर वाहिद मोन्नस हो ना तो फिर तो हाजी ही आता है। वाहिद मुजक्कर हो तो ठीक। हाजा आता है। लेकिन जब जमा हाँ, हो जाता जाए है। तो दोनों के लिए एक ही यूज होता है। आसानी हो गई ना, दो दो याद नहीं हम्म। करने पड़े। इसी तरह जालिका और तिलका, जालिका मुजक्कर के लिए होता है और तिलका मुअन्नस के लिए होता है ना? ये वाहिद के लिए होते हैं। लेकिन अगर इनकी जमा जमा के साथ लाना हो तो फिर इन दोनों की जमा क्या होगी? उलाइका होगी। हम्म। इसमें वाव को नहीं पढ़ा जाता। ठीक है, ऊ नहीं कहना। उलाइका, उलाइका। ठीक।
اس میں آپ نے او نہیں کرنا، اس کو یہ خالی ہے، اس کو نہیں پڑھنا. بہت سے لوگ اس کو بھی اولائکا پڑھ دیتے ہیں، غلط ہوتا ہے. اولائکا ایک حرکت پڑھنا ہے، 2 حرکت میں. تو یہ ہو گیا. اب یہاں پر جب آپ نے سبجیکٹ کو اس کو آپ نے ہاؤلائی کیا تو یہ بھی چینج ہو گیا طلاب میں. اور یہ بریکٹ میں لکھے ہوئے اس لیے کوئی مشکل نہیں ہے. آپ نے صرف اس سبجیکٹ کو چینج کرنا اور ساتھ یہ لگاتے جانا ہے. تو حاضہ کیا ہوگا؟ تاجرن. تاجر مذکر ہے تو اس کے ساتھ اب یہ کیا بن کیا رہا ہے مجھے بتائیں. مرکب اشاری بن رہا ہے. جی حاضت اشاری بن حاضت رہا شاباش. ہے، بالکل. کیونکہ ہاضا لگا ہوا ہے تو مرکب اشاری ہے. نہیں ہاضا تاجرن، تو نہیں، ہم اس کو کہیں مرکب نہیں بن اشاری رہا. کون بتائے گا مرکب اشاری کب بنے گا؟ یہ ابھی یہ مرکب اشاری نہیں ہے. اس کو آپ اشارہ تو اچھا. لگا ہوا ہے، مرکب اشاری نہیں کہہ سکتے. یہ ہاں. سبجیکٹ ہے، یہ یہ پریڈیکیٹ ہے. مبتدا اینڈ خبر ہے. یہ مبتدا اور خبر ہے، سبجیکٹ اینڈ پریڈیکیٹ ہیں. یہ مرکب اشاری ٹھیک. نہیں ہے. جب اس کے مرکب ساتھ اشاری. التاجر، ہاں اب التاجر لگائیں گے تو پھر مرکب ہاں اشاری ہاں. بنے. تو میں نے کہا مرکب اشاری کے لیے یہ والی مثال یاد رکھیں. ذالک الکتاب. اب اس میں ذالک کتاب اور ذالک الکتاب میں فرق ہے کہ نہیں ہے؟ ذالک کتاب، اس میں سے کون سا مرکب اشاری ہے دونوں میں سے؟ آتکا. ذالک الکتاب یہ یہ اشاری ہے. مرکب اشاری ہے. قرآن مجید میں یہ والا مرکب اشاری آتا ہے الف لام میم کے بعد. ٹھیک. یہ کیونکہ اس مرکب دوسرے والے میں پھر ہے کا آ جاتا ہے. ہاں اس میں تنوین کی وجہ سے ایک اور ہے کا ترجمہ آ جاتا ہے. ہوں. ٹھیک ہے نا؟ تو ہے کے ساتھ خبر ہوگی ظاہر ہے، تو یہ جیسے یہاں بالکل. پہ تاجر ہے تو تاجر خبر اب ہوگی. یہ غلطی آپ نے نہیں کرنی، ٹھیک ہے؟ میں نے آپ کو تھوڑا سا ٹھیک ہے. ڈاج دیا تھا اور آپ مان گئے. میں ٹھیک، نے یہ وہ کیا، یاد ہو گیا. ٹھیک. ہاں میں نے آپ کو کہا تھا یہ ریکارڈنگ سننا. میں نے آپ کو کہا تھا ہاں کیا یہ مرکب اشاری ہے، تو آپ نے کہا ہاں ہے، کیونکہ اشارہ ہاں لگا ہوا بالکل، تھا. آپ نے کہا تھا. کیونکہ مجھے پہلے سے ہی تھا کہ یہ ہاضا لگا ہوا ہے، تو بس ہاضا کو دیکھ کے میں نے کہا یہ ہاں ایک ہاں. نکرا کب. آپ ڈاؤٹ دیر، یہ آپ کو میں نے بتایا ہوا ہے پہلے، بہت پریکٹس کروائی ہوئی ہے. لیکن آپ لوگ بھول جاتے ہیں نا، اس لیے تھوڑا سا دوبارہ بھی جانا پڑتا ہے ہوں. پیچھے. تو ذالک الکتاب جو ہے نا، اس پیٹرن پہ جو آئیں گے نا، وہ والے مرکب اشاری ہوں گے ود الف لام. حاضر رجلو. ہوں. ٹھیک ہے؟ حاضر اچھا. رجلو ہوگا نا، الف لام لگا ہوگا نا. اگر حاضر رجلن ہے، حاضر ہوں. تاجرن ہے، تو پھر تو مرکب اشاری نہیں ہو سکتا. پھر تو وہ جملہ اسمیہ بن رہا ہے. جبکہ حاضر رجلو یا حاضر تاجرو تو وہ تو ناقص ہے. مرکب اشاری ہے ہوں. وہ تو مرکب ناقص ہے. مرکب ناقص تو جملہ نہیں بنتا نا، وہ تو اس میں تو نقص ہوتا ہے اتنا بڑا. وہ تو پریڈیکیٹ ٹھیک. وہ تو یعنی ایک طرح کا وہ بنتا ہے. پریڈیکیٹ نہیں کہنا چاہیے اس کو، ہم کیا کہتے ہیں جو مرکب ناقص ہوتا ہے؟ ہوں. فریز کہتے ہیں، فریز انگلش میں. ٹھیک ہے نا؟ ہوں. تو فریز ہوتے ہیں صحیح نا، سمجھ آ فریز گئی. جملے کا حصہ ہوتے ہیں. ہوں. جو فریزز میں نے آپ کو 4 پڑھائے ہیں نا، مرکب جاری، مرکب اشاری، ٹھیک ہے، ذالک الکتاب ہے نا، مرکب اشاری ہے. اچھا اس کے بعد مرکب اضافی، مرکب توصیفی، یہ فریزز ہے، یہ جملے نہیں ہے، یہ مرکب تام نہیں ہے، یہ مرکب ناقص ہیں 4. ٹھیک ہے؟ تو مرکب کی 4 ٹھیک. اقسام جو میں نے آپ کو پڑھائی ہیں وہ جملے کا پارٹ تو ہو سکتے ہیں. مرکب پر جاری جملہ جملے نہیں کا، ہوتا. ہاں جملہ نہیں ہوتا. اس کے ساتھ ہوں. مبتدا لگانا پڑے گا تب وہ جملہ بنے گا. صحیح ہے؟ ٹھیک، سمجھ آ گئی. تو وہ بالکل. ناقص ہوتے ہیں. تو اب یہ والا، اب اس کی پہچان دیکھیں، یہ معرفہ ہے اور یہ نکرہ ہے، بس یہ پہچان ہے اس کی. ہوں. جبکہ اب تاجرو کروں گی تو دونوں معرفہ ہو جائیں گے، ہے نا؟ ہوں. یہ بھی معرفہ، یہ بھی معرفہ. یہ بھی معرفہ، ہاں بالکل، اللہ کے اب تو ساتھ. اب تم وہ بن ہی نہیں سکتے جملہ اسمیہ، کیونکہ یہ بھی معرفہ ہو گیا. یہ جملہ اسمیہ بنانے کے لیے ایک کا معرفہ اور ایک کا نکرہ ہونا ضروری ہے. یہ سارے دیکھیں، ایک معرفہ ایک نکرہ، ایک معرفہ ایک نکرہ. جب آپ یہاں جمع والے بھی بنائیں گی نا، یہ والا بھی، تو آپ یہ دیکھیں گے ہوں. معرفہ، یہ نکرہ ہے. یہ نکرہ ہے کہ نہیں مجھے بتائیں. نکرا ہے بالکل، ہاں تو کیونکہ ال نہیں لگ رہا نا. یہ اگر ال معرفہ، لگے گا تو پھر. یہ معرفہ ہے کہ نہیں اس کا بتائیں مجھے.
یہ معرفہ ہے. نا مبتدا معرفہ ہی ہوتا ہے, معرفہ ہی ہے, مبتدا بنا ہے تو وہ معرفہ ہی ہے. جو چیز مبتدا بنے گی وہ نکرہ نہیں بنے گی, وہ معرفہ ہی بنے گی, یہ رول ہے نا. اور جو خبر بنے گی وہ معرفہ نہیں بنے گی, وہ نکرہ ہی. کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ رول ٹوٹتا ہے, رول ہوتے ہی توڑنے کے لیے, ٹوٹنے کے لیے ہوتے ہیں. تو لیکن ایک ہوتا ہے رول اور ایک ہوتا ہے ایکسیپشن. ایکسیپشن وہ جو چیز ہوگی نا پھر ایکسیپشن میں چلی جائے گی, کہ کبھی خبر معرفہ آ گئی, کبھی مبتدا نکرہ آ گیا, وہ کسی وجہ سے آ رہے ہوتے ہیں, تو وہ ایکسیپشنز ہوتے ہیں. بیسک جو ہے یہ معرفہ ہونا ہے, اس کو نکرہ ہونا ہے. ٹھیک. ٹھیک ہے, تو حاضہ بھی معرفہ ہے, ذالکہ بھی معرفہ ہے, تلکہ بھی معرفہ ہے, سارے اسم اشارہ وغیرہ معرفہ ہے. صحیح ہے. صحیح سمجھ آ اسی گئی. طرح ضمیر ہم ہوا ہیا لگاتے ہیں, وہ بھی معرفہ ہوتی ہیں, تو وہ بن جاتے ہیں مبتدا. صحیح ہے نا. تو میں تو آپ صحیح. کو بالکل سمپل پڑھانا چاہتی ہوں, لیکن ریکوائرمنٹ ہے نا, بتانا پڑتا ہے. ابھی آپ کو میں یہاں پہ مرکب اشاری ہے اس میں فرق نہ کروں, کیونکہ ہم بک 1 میں یہ کر رہے ہیں. حاضر رجلو, یہ آدمی ہے نا, ہے نا, یہ آدمی. بالکل. صالحون آگے خبر لگائی تھی. تو حاضر رجلو اور حاضر رجلن میں فرق ہے. حاضر رجلن کا کیا مطلب ہوگا؟ یہ آدمی ہے. یہ ایک آدمی ہے. کوئی ہے, کوئی بات نہیں, یہ ایک آدمی ہے. ٹھیک ہے نا. یہ مبتدا ہوگا اور یہ خبر ہوگا, کیونکہ ہے لگ گیا تو کمپلیٹ سینٹینس سے مبتدا خبر ہوگا. اسی کو میں بالکل. حاضر رجلو کر دوں گی نا. ابھی چونکہ چیزیں مکس اپ ہوئی اس لیے ان کو بار بار دہرانا پڑتا ہے. حاضر ہاں رجلو یہ کر آدمی. یہ آدمی. اب یہ جو ہے تو ترجمہ ہی نہیں آیا, تو یہ ناقص ہو گیا. ناقص کون ہوتا ہے؟ جس میں کوئی کمی ہوتی ہے. ناقص فروٹ, ناقص پھل, ہے نا, ہے نا, ایسا ہوتا ہے نا, جس میں کوئی کمی جی ہوتی ہے. کمی ہے. ہاں کمی بالکل, کیونکہ ہوتی یہ ہے, جملہ کمزور. نہیں بنا, اس کمزور, کے ہاں, ساتھ کچھ لگائیں گے تو جملہ بنے گا. اب حاضر رجل صالح لگائیں گے تو پھر خبر بنے گی. اس میں ضرورت نہیں ہے, اس میں چونکہ الف لام نہیں لگا ہوا, یہ معرفہ یہ نکرہ, تو یہ اس کا ترجمہ ہم تنوین کو دیکھ کے کریں گے. یا تنوین آ رہی ہے تو آپ نے ہے لگانا ہے. جب ہے لگ گیا تو مرکب اشاری تھوڑی رہے گا. سمجھ آ گئی نا یہ بات ابھی؟ سمجھ ہاں آ گئی ہاں, بالکل. ٹھیک ہے. ٹھوکریں کھا کے ہی آتی ہے, ٹھوکر کھا کے بھی نہ آئے تو پھر فائدہ نہیں ہے, پھر آپ کسی کام کے نہیں ہو. دیکھیں 3 طرح کے لوگ ہوتے ہیں, میں نے بتایا. ایک دوسروں کو دیکھ کے عقل اختیار کرتے ہیں, دوسروں کی غلطی سے سیکھ جاتے ہیں. ایک وہ ہوتے ہیں جو اپنی غلطی سے سیکھتے ہیں, اور ایک وہ ہوتے ہیں جو ٹھوکریں پہ ٹھوکریں کھا کے بھی نہیں سیکھتے, اپنی غلطیوں پہ بھی نہیں سیکھتے. مومن وہ ہوتا ہے جو صرف ایک دفعہ غلطی کرتا ہے, وہ ایک سوراخ سے 2 دفعہ نہیں ڈسا جاتا. وہیں جا کے پھر پڑے. کیلے پہ پیر آ گیا, چھلکے پہ رڑک گئے, کل دوسرے دن جا کے پھر اوپر پیر رکھ دیا. یہ مومن نہیں ہوتا. مومن اپنی غلطی سے سیکھتا ہے. اور کچھ مومن ایسے ہوتے ہیں جو دوسروں کی غلطی سے سیکھ جاتے ہیں. ہمیں ویسا نہیں بننا, جیسے وہ کر رہی ہے نا ویسے ہمیں نہیں کرنا. ٹھیک ہے نا. وہ عقل مند لوگ ٹھیک. ہوتے ہیں جو دوسروں کی غلطی سیکھ لیں. وہ اپنے شوہر کے ساتھ ایسے کرتی ہے نا بدتمیز, میں بھی کسی کی بنی نا میں کبھی ایسے نہیں کروں گا. وہ اپنی ساس کے ساتھ ایسے کرتی ہے نا, میں کبھی کسی کی بہو بنی میں کبھی ایسے نہیں کروں. وہ اپنی بہو کے ساتھ ایسے کرتی ہے, میں اپنی بہو لائی تو میں کبھی اس کے ساتھ ایسے نہیں کروں. یہ ہوتے ہیں دوسروں کی غلطیوں سے سیکھنے والے. تو اللہ کو کمزور مومن پسند نہیں ہے جو غلطیوں پہ غلطیاں, جائے فزیکل کا بھی میں نے بات کی تھی, تو یہ چیزیں بہت امپورٹنٹ. اچھا, تو اب یہ ہو گیا, تو یہ تو آپ کی ایگزامپل ہو گئی, مثال ایگزامپل ہو گئی. ہم تمارین کر رہے ہیں. تمارین کا مطلب ہوتا ہے ایکسرسائزز. تمرین کی جمع تمارین ہے, تمرین واحد ہے. ہماری صحیح. تمرین, تمرین نام بھی رکھتے ہیں نا, امبرین تمرین, ہے نا, تمرین. تمرین. ہاں, اب تمرین جو ہے اس کی جمع تمارین ہے. تو تمرین کا مطلب کیا ہوا؟ ایکسرسائز. ایک ایکسرسائز اور ایکسرسائزز. ہوں. جو بھی اسم ہوگا اس کی جمع ضرور آئے گی. ویسے تو فعل کی بھی جمع ہوتی ہے, ذہابہ کی ذہابو, کل پڑھی تھی نا ہم نے, پڑھی تھی نا, ذہابہ کی ذہابو پڑھی تھی. جی تو اب جی. فعل کی بھی جمع ہوتی ہے, لیکن آپ کے ابھی ہم اسم پڑھے, اسم کی جمع پڑھے.
تو ہر اسم کا ایک واحد ہوتا ہے، مثنیٰ بھی ہوتا ہے بیچ میں، لیکن ابھی ہم واحد اور جمع ہی پڑھ رہے ہیں۔ مثنیٰ کیا ہوتا واحد ہے و جمع آپ کو پتا ہے مثنیٰ کیا ڈیول، ہوتا ہے؟ ہاں ڈیو یہ فارم، ڈیول ہاں دو عربی میں یہ چیز ہوتی دے ہے ڈیو والی، باقی چیزوں میں نہیں ہوتی۔ یہ جو آپ کا باقی میں مثنیٰ ہے نہیں نا، جی یہ باقی زبانوں میں نہیں ہوتا، باقی میں صرف واحد جمع واحد جمع واحد جمع۔ عربی میں دو کے لیے بھی بولا جاتا ہے، جیسے طالبن اور دو طالب علم ہوں گے تو طالبانی، ٹھیک ہے؟ وہ ہم مدینہ اس میں لسان القرآن میں بھی ہم نے پڑھا ہوا ہے، جنہوں نے لسان القرآن میں عزت پڑھی ہے ان کو پتا ہے کہ طالبن کا مثنیٰ طالبانی ہوتا ہے۔ یہاں پر ہے ایک اسٹوڈنٹ، کون سی ہے؟ اس کو شروع ہینا کروں؟ ہے، ہینا ہے نا؟ ہاں ابھی آپ میں کروا رہی ہوں، ٹھیک ہے ہینا؟ میں کیا کہہ رہی جی ہوں؟ مس ہاں تو طالبن کا مثنیٰ جو ہوگا، ڈول فارم جو ہوگی وہ طالبانی ہوگی، دو جی اسٹوڈنٹ، مس تاجرانی، ہے نا؟ جی اور دو، الف نون زیر ہاں لگا الف نون زیر ایڈ کر دیں گے، ٹھیک ہے؟ تو وہ مثنیٰ جی میں، لیکن ابھی ہم واحد اور جمع ہی پڑھ رہے ہیں، صحیح ہے؟ تو واحد اور جی جمع پڑھیں گے، اور یہاں پر آپ کا یہ مثال دی ہوئی ہے، بھی آپ کریں، کون عاتقہ آپ کریں اس کو جلدی جلدی۔ جی ھذا تاجرن، ہوں ہؤلاء تجارن۔ تجارن، تجارن، ٹھیک ہے نا؟ تو آپ نے کیا، جب تجارن لگانا ہے تو پھر ہاذا نہیں لگانا، پھر آپ نے ہاؤلائی لگانا ہے، ٹھیک ہے؟ ہؤلاء لگا اچھا، تو صحیح۔ یہ ایک تاجر ہے، اور یہ اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ ہاؤلائی تجارن، یہ ہاں یہ تاجر ہیں۔ ہاں یہ تاجر ہیں، ٹھیک ہے لگانا پڑے گا آگے۔ ہاذا جی حاجن، حاجن کہتے ھذا ہیں، حاج، ہم، حج کرنے والے حاجی جو ہوتے ہیں۔ ہاں یہ ایک حاجی ہے، ٹھیک ہے؟ اور یہاں پر کیا ہو جائے گا؟ یہ حاجی ہیں۔ ہاؤلائی، ہاں اولائی کا نہیں لگانا، ہاذا کی جمع لگانی ہے، قریب کا اشارہ اس کی جمع لگانی، ہاں ہاؤلائی ہؤلاء حجاج، یہ حاجی ہے، حجاج کرام اردو میں بھی بولتے ہیں، کوئی مشکل لفظ نہیں ہے۔ جی تجار، تاجر، تجار، بزنس مین جو ہوتے ہیں۔ ہاذا رجلن، یہاں پہ کیا آئے گا؟ ھذا رجل، یہ ایک آدمی ہے۔ ہم، ہؤلاء رجال، رجال، یہ آدمی ہیں۔ آدمی ہے۔ ہاذا کبیرن، ھذا کبیر، کبیر بڑا کہتے ہیں نا، کہ یہ بڑا ہے، بڑا ہے یا بڑے بڑا ہیں، ہے، یہ بڑا ہے، ٹھیک ہے ہے، نا؟ ہم، اور یہاں ہؤلاء یہ بڑے ہیں۔ بڑے ہیں۔ ہاذا صغیرن، ہم، یہ چھوٹا ہے۔ ھذا ہم، صغیر، ہؤلاء صغار، صغار، یہ چھوٹے ہیں۔ ہم، صحیح ہے نا؟ ھذا اب دیکھیں یہ جو ہم اوپر والے تھے نا، تھوڑا سا فرق کیا ہے، یہ نون ہے اور یہ ہم صفات ہے، جتنی آ رہی ہے نا ہم یہاں سے لے کے نیچے، تیوالن، کسارن، یہاں تک یہ چار، ہم یہ ہم صفات ہے۔ کبیر صفت ہے صفات نا، کبیر نون تو نہیں، کبیر صفت ہے نا، صغیر صفت ہے، ہے۔ کثیر صفت ہے، طویل صفت ہے، ولد نون ہم ہے، رجل نون ہے، ٹھیک ہے نا؟ یہ صفت ہے۔ اب صفت کی جو جمع لگا ہم رہی ہے نا، آپ دیکھیں وہ ایک ہی وزن پہ آ رہی ہے، کبار، رجالن بھی اسی وزن پہ تھا، لیکن میں خاص طور پہ ہم صفات کی بات کر رہی ہوں۔ میں صفات کی ہم کیوں اونلی بات کر رہی ہوں، کہ یہ جو صفات ہے نا، یہ یہاں تو حاضہ کے ساتھ آ رہی ہے نا، حاضے ہی کے ساتھ ٹھیک، بھی یہی آئیں گی، صحیح، صحیح ہے؟ حاضی ہی کے ٹھیک ہے۔ ساتھ بھی یہ صفات لگائیں گے، جب حاضی ہی کبیرہ تن آئے گا نا، حاضی ہی جی کبیرہ تن آئے گا نا، حاضی کبیرہ تن، حاضی صغیرہ تن، حاضی کثیرت، تو یہی والی صفات آپ نے وہاں بھی لگانی ہے۔ میم ٹھیک، یہاں تو لیکن یہاں پر تو الگ دیا ہوا ہے، کیا جیسے اللہ؟ ھذا کبیرتن تو حاذہ کبارن۔ ہاں وہ جب آئے گا تو اب آپ کو سمجھ آ جائے گی، میں ابھی نہیں بتا رہی، بس میں نے ایک ہنٹ دے دیا ہے کہ یہاں اچھا پر یہ والی جو چیز ہے نا، یہ آپ دیکھیں گے، یہ مونس کے ساتھ بھی آ رہی ہے، جی ٹھیک ہے؟ مونس کے ساتھ بھی یہی والی ہے۔ اچھا اب آپ ہم یہاں سے پڑھیں، حضرت جی صغیرن، حاضی ہی ہاں صغارن، ھذا صغیر، صغیر مینس چھوٹا، یہ چھوٹا ہے۔ ہوں، ہؤلاء صغار، ہوں، یہ چھوٹے ہیں۔ ہوں، ھذا کثیر،
कसीर मीन वही कसर से आपने बताया था ना, यंग हाँ, जैसे शॉर्ट जवान, शॉर्ट शॉर्ट, शॉर्ट, छोटे शॉर्ट, कद का, पस्ता कद। ताकत। हाजा शॉर्ट। कसीरुन, हाँ ये छोटा है। हम्म हाउलाई किसारुन, ये हम्म छोटे हैं। हम्म हाजा तवीलुन, ये लंबा है। हम्म। देखिए, हाउलाई सगीर सगीर तिवालुन। और कसीर में फर्क है, सिगार और हम्म किसार में फर्क है। सगीर होता है हम्म उम्र में कम, हम्म और कसीर होता है कद में कम। कद में कम। समझ आइए। तवील बिल्कुल। होता है कद में लंबा, लंबा। हम्म और कबीर होता है उम्र में बड़ा। ये दोनों एक ही हम्म हैं और ये दोनों एक हैं। कबीर और एक ही। सगीर का मतलब है उम्र में, ये छोटा हम्म भाई है, ये बड़ा भाई है। लेकिन ये जो है कसीर और तवील, ये कद में कोई छोटा होगा तो उसको कसीर बोलेंगे, लंबा होगा, है ना, तो उसको तवील बोलेंगे। हम्म समझ आई, फर्क है ना। समझ आ गई। हम्म। बिल्कुल। आजा वलदुन। हाँ हाँ, हाजा वालादुन, ये एक लड़का है। हम्म, हाउलाई औलादुन, बिल्कुल। ये लड़के हैं। हम्म हाजबनुन, हम्म ये बेटा है। हम्म हाउलाई अबनाउन, हम्म ये बेटे हैं। हम्म। अब देखें, ये हमजा असली आया ना, यहाँ पे हमजा वसली था तो आपने उसको मिलाया, है ना, उसने अपनी हरकत को जी, गिरा दी, है ना। यहाँ पे गिरा दिया, ये हाँ। असली आ रहा है, हा उलाई के बाद ये गिरा नहीं है, इसने अपनी हरकत नहीं गिराई। जी हा जी। उलाई अबना उन हम्म आपने पढ़ा, हम्म है ना। हम्म, जी। हम्म। तो हमजा असली जो होता है वो अपनी हरकत नहीं गिराता। यहाँ पे हमजा वसली था, ये इब्न था ना, तो ये हमजा हम्म वसली था। जैसे ही आपने पीछे से हम्म मिलाया, इसने अपनी हरकत गिरा दी। हम्म, लेकिन जब इसके पीछे आपने हाँ, हाउलाई लगाया तो उसने अपनी हरकत नहीं गिराई, क्योंकि ये असली था, उसको मिलाना भी नहीं पड़ा। हम्म तो इब्न का इस्म का हमजा हमेशा वसली होता है, वो गिर अपनी हरकत को गिरा देता है। और भी चीजें हैं जिनका गिर जाता है। हाजा अम्मुन। हाजा अम्मुन, हाँ, अम वही चचा हो गए ना, ये अच्छा हो गया। चचा हैं। हम्म। हाउलाई अमामुन, मामुन, ठीक है, जी। सही है। ये चचा है, मतलब इसके लिए जम भी दायरा है चचा ही लगा देना, होगा। है लगा दे। है लगा देगा, हम्म बिल्कुल। हाजा शेखुन, हम्म हाउलाई शुयूखुन। हम्म। शेखुन क्या कहेंगे, बड़े हैं हाँ, बूढ़ा। या शेख बूढ़े? अरबी में बूढ़े बूढ़े, आदमी को बोलते हैं। बूढ़े, ठीक हाँ, है। बड़े को हाँ, या एल्डरली। स्कॉलर को भी बोलते हैं शेख, टीचर को भी शेख हम्म बोलते हैं। तो एक लफ्ज काफी हम्म लोगों के लिए, इज्जत के लिए, थोड़ा सा इकराम के लिए यूज होता है हम्म शेख का लफ्ज। हमारे यहाँ तो शेख फैमिली है, कास्ट है ना। बिल्कुल। हाँ, तो ये अरबियों के यहाँ ये होती है, शेख बूढ़े को भी बोलते हैं, शयूख उसकी जमा हो गई। ठीक है, बूढ़े, बहुत सारे बूढ़े, ये बूढ़े हैं। और हाजा हाँ, ये दैफुन। बूढ़ा, तो हम इधर ये लिख देंगे कि ये बूढ़ा है और हाँ, ये बूढ़े हैं। ये बूढ़े हैं, ओल्ड है, हाँ। हाँ हाजा दैफुन। हाँ। हाजा दैफुन, ये मेहमान है। हम्म हाजिही दुयूफुन, हम्म, ये मेहमान हैं। बिल्कुल मैंने। आगे। हाजा जमीलुन, जमील कुलीग को कहते थे हाँ, कि कुली, क्लासमेट, कुली क्लासमेट जो क्लासमेट भी जो है। है। हाँ, हाँ। आगे। हाजा, ये क्लासमेट है। हम्म हाउलाई जुमलाउन, हम्म। ये क्लासमेट्स हैं। रूममेट्स, क्लासमेट, ठीक है ना, दोस्त को भी बोल क्लासमेट, सकते हैं। तो सारे मानी दोस्त। आते हैं, एक एक लफ्ज के अरबी में बहुत से मानी होती है, वो फिर जैसी जगह होती है वैसे कर लेते हैं। ठीक है ना। हम्म, अच्छा, अभी हम्म, हाजा फकीर और फकीर का क्या है। ठीक है। हाजा फकीरुन, ये फकीर है। हम्म, फकीर बोल देंगे या ये है कि मोहताज। मोहताज। हम्म ठीक है। हाउलाई फुकराउन, हम्म, ये मोहताज हैं। मोहताज है। अभी जिसको अरबी नहीं आती ना, तो जिसको उर्दू नहीं आती, हाजा फकीर, तो क्या, दिस इज अ पुअर, दिस इज पुअर। ठीक है, हम्म फकीर के साथ हम्म आ नहीं लगाते।
یعنی ایڈجیکٹو جو ہوں ہوتا ہے اس کے ساتھ آ نہیں لگاتے، یہ میں نے لیکن ہم بتایا اب۔ اکثر اس کو غریب بول دیتے ہیں نا، ہاں فقیر کو غریب ہم اکثر بولتے ہیں، غریب ہاں دس از بول پور، دیتے ہیں۔ دیز آر پورس، ہوں ہے نا، دیز ہوں آر پورس۔ اور غنی کون ہوتا ہے؟ رچ ہوتا ہے، دس از ہاں رچ، ہاؤلائی ہوں اغنیاء۔ ہوں، آپ دیکھ رہے ہیں ڈفرینٹ اغنیاء، ڈفرینٹ پیٹرن پہ آ رہے ہیں، ہوں فقراء، اغنیاء، اصدقاء، اطباء، یہ چاروں ایک پیٹرن پہ آ رہے ہیں، ان کے آخر میں الف اور حمزہ آ رہا ہے، اور یہ جمع ہے۔ ہوں اور یہ میں نے آپ کو جمع بتائی تھی نا کہ 4 وزن پہ آتی ہے، مفا جی مفا کیا تھا، 4 وزن کون سے تھے؟ مساجدو جیسے مفائلو، اور اس کے بعد مفائلو، یہ میں نے پہلے پڑھایا آپ کو مفائلو، نہیں، یہ والا نہیں پڑھا ہے۔ بالکل بھی نہیں پڑھایا، مساجدو اور یہ نہیں پڑھایا، مساکین یہ نہیں نہیں پڑھا۔ پڑھایا۔ اچھا، تو یہ اس طریقے سے نا یہ جمع ہے، اور جمع دیکھیں الف اور حمزہ کے ساتھ آ رہی ہے، تو اوپر والی جو تھی وہ الف اور حمزہ کے ساتھ نہیں آ رہی تھی۔ تو یہ جو جمع مکسر ہوں بنتی ہے نا، یہ ڈفرینٹ ڈفرینٹ یعنی اسکیلز پہ بنتی ہے، ڈفرینٹ ہوں اسکیلز ہوتے ہیں، جیسے یہاں پہ آپ دیکھیں تو یہ والے ایک وزن پہ بن رہے ہیں، ہے نا، شیوخ اور دیوف ایک وزن پہ، یہ دیکھیں یہاں سے شروع ہوا الف اور حمزہ والا، جب بھی الف اور حمزہ آئے گا تو پھر اس میں کیا ہوگا، آپ کا ایک پیش آئے گا، وہ غیر منصرف ہو جائے گا۔ یہاں دیکھیں سب پہ ہوں تنوین نہ آ رہی، تنوین نہ آ رہی، تنوین نہ آ رہی ہے، تنوین آ رہی ہے، ہاں بالکل۔ لیکن وہاں پر الف اور حمزہ کے بعد کیا ہے، وہ ایک پیش آ رہی ہے۔ تو یہ تھوڑی تھوڑی چیزیں نوٹ کریں، پھر آہستہ آہستہ آپ لوگوں کو آ جائیں گی۔ تو اب یہ دیکھیں گول تا کے ساتھ، اب یہ دو گول تا کے ساتھ مذکر ہے یا مؤنث ہے بتائیں؟ یہ تو مذکر ہے نا یہ۔ مذکر ہے، کیسے پتہ چلا یہ مذکر ہے؟ گول تا والے تو مؤنث ہوتے ہیں۔ ہاں لیکن یہ ویسے ہی کیونکہ یہ لڑکے ہیں تو یہ ظاہرہ مذکر ہی اس کی ہوگا۔ واحد کو دیکھنا ہے، ہوں ورنہ آپ دھوکہ کھا جائیں گے۔ واحد میں جائیں ہوں، گے، واحد اگر اس کا مذکر آ رہا ہے تو یہ بھی مذکر ہوگا، اخن مذکر ہے، فتن صحیح، مذکر ہے، تو یہ بھی مذکر ہے، ٹھیک ہے۔ مذکر اب ہے، آپ یہاں پہ پڑھ ٹھیک ہے۔ رہی تھی نا اغنیا، اس کے بعد حاضر صدیقن، ہاں، حاذا صدیقن، یہ دوست ہے۔ ہؤلاء اصدقاء، یہ اصدقاء دوست ہیں۔ دوست ہے۔ ہوں حاضر طبیبن، ہاں، حاذا طبیبن، یہ ڈاکٹر ہے۔ ہؤلاء اتباع، یہ اتباء، ڈاکٹر ہیں۔ اتباء۔ اچھا، اتباع، پرانے اسٹوڈنٹ اس میں سے کوئی مجھے بتائے گا یہ کون سے وزن پہ آ رہے ہیں؟ یہ جو ابھی میں نے ان کو سرکل کیا ہے نا، یہ والے کس وزن پہ آ رہے ہیں؟ پرانے اسٹوڈنٹ جو ہیں جن کو میں نے اوزان 4 بتائے میں غیر عاقل جمع کے، افعالو کے بدن پہ۔ اف اف فلاؤ الاؤ، اف افعلاؤ الاؤ، اف الاؤ، افعلاؤ اف الاؤ، افعلاؤ اور یہ والا ڈفرنٹ وزن ہے، ہاں فو فعلاؤ اللہ، یہ فو اللہ ہے، یہ اس میں پیش آ رہی ہے، اس میں حمزہ نہیں آ رہا ہے شروع میں، جی ان میں حمزہ آ رہا ہے، آخر میں سب کی دیکھیں وہ آ رہا ہے، الف اور حمزہ آ رہا ہے، لیکن شروع میں کیا ہے، یہاں پہ حمزہ آ رہا ہے تینوں میں، اور اس میں پیش آ رہی۔ تو یہ جیسے غرباء ہے نا، غرباء، فقراء، صحیح ہے، اور یہ اغنیا، غنی کی جمع ہے، تو اس طریقے سے یہ آتے ہیں جمع کے۔ پھر یہاں پہ دیکھیں یہ بالکل ہی گول تا والے آنے لگ گئے ہیں۔ تو حاذا فتن، ہاؤلائی فتیتن، فتیتن، یہ ہوں، چند نوجوان ہیں۔ حاذا اخن، یہاں نوجوان۔ پہ کیا آئے گا؟ حاذا اخن، یہ بھائی ہے۔ ہم، ہؤلاء اخواتن، ہم، یہ بھائی ہیں۔ بھائی ہیں، اخوتن، یہ اخواتن، مونس نہیں ہے، مونس تو اخواتن ہوتی ہے نا، اخواتن حاذا مونس، یہ حاذا مونس ہوتی ہے۔ جدید، حاضر جدید، یہ حاضر جدید، جدید، جدید مینز نیا، ظاہر ہے ہم، یہ نیا ہے، یہ نیا ہے۔ ہم، ہؤلاء جدود، ہم، یہ نیا ہے، نئے ہیں، نئے ہیں۔ جمع ہے نا، ہاں، نئے ہیں، حاذا مدرس،
ہاں these हाजा are news, these are मुदर्रिसुन new. اچھا ये हाजा टीचर है, मुदरिसुन. ये टीचर है, हम्म मुदर्रिसुन ये टीचर है, हम्म हाउलाई मुदर्रिसूना ये हम्म. टीचर्स हैं, या ये ये उस्ताद। ये जमा जो आ रही है ना, ये जमा जो आ रही है, ये जमा हाँ ये उस्तादा है। वॉ नून के साथ आ रही है. हम्म दो टाइप की जमा आ रही है. जो ऊपर आ रही थी ये सारी ब्रोकन प्लूरल थी. हम्म ब्रोकन प्लूरल क्या होती है? जमा मुकस्सर. कभी नाम सुना है जमा मुकस्सर का? सुना है लेकिन पता नहीं। जमा मुकस्सर मैं बताती हूँ ना. तो जमा जो होती है ना, वो मुकस्सर भी होती है और जमा सालिम भी होती है. दो तरह की जमा होती है. एक टूट ठीक। जिसका मुकस्सर वो होती है जिसमें वाहिद का लफ्ज सलामत नहीं रहता जमा में. मुकस्सर वो होती है, मुकस्सर का मतलब टूट जाना ना, टूटी हुई, ब्रोकन, है ना. जिसमें ठीक है। वाहिद का लफ्ज सलामत ना रहे, टूट फूट जाए, उसको जमा मुकस्सर कहते हैं. सही है. और ठीक है। सालम क्या होती है? जिसमें वाहिद का जमा सलामत रहे. सलामत जैसे रहे। मुदरिसुन ये है और मुदरिस पूरा का पूरा यहाँ सलामत है कि नहीं है? बिल्कुल। इसको चेक करें, जदीद को और इसको चेक करेंगे. ये जमा मुकस्सर है. जदीद का लफ्ज आपको यहाँ नजर नहीं आ रहा. हम्म वो जमा अलग है, ये जमा अलग है. यानी टूट फूट गया वाहिद का जमा। लफ्ज. टूट हम्म फूट गया, हम्म नया लफ्ज बन गया. जुदुदुन, अखुन से हम्म इखवतुन, फतन से फितियतुन, नया लफ्ज बन गया. इसको चेक करें. मुदरिसुन को यहाँ पे वाहिद का लफ्ज, यहाँ पे सिर्फ आगे वो नून लगाई है बस, बाकी पूरा लफ्ज हम्म सलामत है. तो ये वाली जमा सलामत है। सालिम कहलाएगी. साउंड प्लूरल. साउंड, ठीक है। साउंड क्या होता है? सा- सालिम, सलामत. और मुकस्सर क्या ठीक है। होता है? जो कि टूट जाती है. अखुन से इखवतुन, पता ही नहीं चल रहा मुज़क्कर है कि मुअन्नस, है ना. सही। साउंड प्लूरल और जमा सालिम। दो ये तरह एक की है। जमा, हाँ, दो तरह की. ब्रोकन प्लूरल और जमा मुकस्सर। मुदरिसूना, तो ये कौन सी हुई फिर? ये सालिम है, साउंड. और ये वाली कौन सी होगी? हाजा मुहंदिसुन, हाउलाई मुहंदिसूना. ये कौन सी है हाँ, इन दोनों में? ये भी सालिम ही है, सालिम ही है. तो क्योंकि बस इसमें भी ये, मुहंदिस नजर आ रहा है आपको। हाँ. देखिए कितना कुछ सीखने को मिल रहा है. हम्म 8 साल लगा देते हैं ये सिखाते सिखाते. आप बुक 2 में सीख रहे हैं. 8 साल में सिखाते हैं. आप जाए ना मदरसे में किसी में, 8 साल में. हम्म यहाँ आप देखें, अभी अभी आपने बुक शुरू की 1 और ये 2 में ये सब बता रहे. हाजा फलाहुन, किसान हाजा को बोलते फलाहुन हैं. ये किसान है। हम्म. हाउलाई फलाहुना। हूना, फला का लफ्ज सलामत है ना, और जी। आगे वो नून लग गया. हम्म तो इसको कहते हैं मुज्तहिदुन का लफ्ज सलामत है, आगे आपने वो नून लगा दिया. वाव लगा दिया। मुस्लिम का लफ्ज सलामत है, आपने मुस्लिमूना लगा, वो नून लगा दिया, हम्म मुस्लिमूना. तो इस तरह की जो जमा होती है इसको सालिम कहते हैं. और जिसमें ये ठीक। वो नून नहीं आता, बिल्कुल एक डिफरेंट लफ्ज बन मुकस्सर। जाता है, वो जमा मुकस्सर. मुकस्सर। बस. अच्छा जी, अब हम आते हैं एक्सरसाइज पे. ठीक है. तो ये कर लिया ना. अब आप, मुश्किल नहीं है ना. हाजा मुज्तहिदुन, वो मेहनती है और वो मेहनती हैं, है ना. वो एक बिल्कुल मुसलमान है और वो मुसलमान है ना. है। है लग जी। जाएगा जमा में. और जमा के कितने तरीके हैं देखे. सालिम भी आ गई, मुकस्सर भी आ गई. और फिर मुकस्सर के हम्म, अंदर देखा था आपने कितने पैटर्न बने थे, है ना. कितने जी। ज्यादा उसमें. कब कोई अलिफ और हमजा वाला आ रहा है, कोई रिजाल उनके वजन पे आ रहा है, तिवाल उन, रिजाल उन, बेटा किसार उन. के साथ आ रहा है। हाँ, कोई कैसे आ रहा है. तो बेसिकली जमा जो होती है वो दो तरह की होती है. एक मुकस्सर होती है और एक सालिम होती है. मुकस्सर, इसके अंदर कोई पैटर्न नहीं आता. ये तो वाहिद का लफ्ज वाव नून लग के बन जाएगा. पैटर्न किसके अंदर बने थे? मुकस्सर के अंदर अंदर बने थे. हम्म, जदीद का जुदुदुन बन रहा है,
طویل کا طوال، ڈفرینٹ ڈفرینٹ ڈفرینٹ. لیکن مزے کی بات یہ کہ وہ سب اردو میں یوز ہوتے ہیں تقریباً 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 سارے اردو میں یوز ہوتے ہیں. جیسے آپ دیکھیں شجرن، شجرن کی جمع کیا ہوتی ہے؟ شجراتن. نہیں، وہ تو مؤنث ہوتی نہیں وہ تو فیمیل اس میں آ گیا. ہے. اشجارن، اشجار. اشجار. آپ کو پتہ ہے، صرف آپ بھول گئے اردو باہر رہ کے. شجرن، اشجارن. اب اشجار، یہ شجر، یہ سب اردو میں یوز ہوتے ہیں. آپ نے کتابوں میں پڑھے ہوئے اپنے. اردو میں آپ نے جمع مکسر، یہ اردو میں بہت زیادہ یوز ہوتے ہیں. جو جمع مکسر ہوتے ہیں نا، ان کا یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اردو میں ہوتے ہیں. کوئی ایک آدھ ہوتا ہے جو عربی کا ہوتا ہے، جو باقی تو سب اردو میں یوز ہوتا ہے. اچھا، تو یہ ہو گیا. اب بھی نیکسٹ کون آ رہا ہے؟ کون پڑھے گا، کون ہمت کرے گا؟ ایک سیکنڈ میں نام دیتی ہوں. مجھے نام نہیں یاد رہتے جب تک میں دیکھوں نہیں نا. ہنا آپ آئیں، پڑھیں اس کو ہب ول سے. جی مس. حول المفردة التي تحتها حد إلى جموع كما هو موضح في المثال. اچھا، یہ ہر اسٹوڈنٹ کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے. یہ بہت دیر کے بعد پڑھا جا سکتا ہے، عام اسٹوڈنٹ نہیں پڑھ سکتے، لیکن کچھ ہوتے ہیں جن کا قرآن اچھا ہوتا ہے وہ پڑھ لیتے. تو اب یہاں پر وہ کہہ رہے ہیں ہب ول چینج کرو، چینج دا انڈر لائنڈ ورڈ جو ہیں ان کو پرولر میں چینج کرو. اینڈ ریکنسٹرکٹ دا سینٹینسز، دوبارہ سے سینٹینس کو بنانا ہے. تو جب یہ چینج ہو جائے گا تو اس کے ساتھ اشارہ حاضر ہی رہے گا. جب یہ جمع میں چینج ہو جائے گا نہیں ہوگا نا، نہیں مس. اشارہ بھی جمع کا چینج، جمع. جمع کا جمع ہو جائے گا. پھر یہ ضمیر جو اس کی طرف لوٹی ہے یہ ہوا ہی رہے گی رجال کے لیے؟ نہیں، وہ بھی نہیں، جمع، وہ بھی جمع ہوں گی. وہ بھی جمع میں ہو جائے گی. پھر یہ جمع کا ہو گیا تو اس کے آگے جو خبر آ رہی ہے وہ پریڈیکیٹ آ رہا ہے، وہ بھی ہا جو نہیں رہے گا، ہوم ہا جو نہیں، وہ بھی چینج ہوگا. تو ہم نے جب ایک چینج ہوتا ہے نا تو سب کچھ چینج ہو جاتا ہے، اس کے اکارڈنگ چینج ہو جاتا ہے. تو ہم نے کیا کرنا ہے، پہلے مثال کو پڑھنا ہے. مثال کیا ہے؟ من حاضر رجولو ہم، ہوا حج. من هؤلاء الرجول حج هم نہیں، حج. حج نہیں ہے، یہ حاج. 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 حاج ہے، یہ اصل میں حاجی جن تھا، حاجی جن، یہ اس طرح سے تھا، ٹھیک ہے. جی. پھر اس کو دو جیم تھے تو ان کو مرج کیا گیا ہے یہاں پہ. اس کو زبردستی حاج. گرا کے سکون دیا گیا یہاں پہ، اس کو زبردستی گرایا گیا حرکت کو، اور پھر اس کو اور اس کو جمع کر کے تشدید کے اندر لکھ کے اوپر دو پیش لگا لی تو یہ حاجن بن گیا. صحیح ہے. جی. تو اصل میں حاجی جن فاعلن کے وزن پہ ہے نا، فاعلن کے وزن پہ، حج کرنے والا. تو من حاضر رجلو، کون ہے یہ آدمی؟ ہوا حاجن، وہ ایک حاجی ہے. اب یہاں پر آپ نے من تو چینج نہیں ہو سکتا، من تو جمع واحد سب کے ساتھ من نہیں آتا، چینج نہیں ہوتا. اس کو آپ نے کس میں چینج کیا؟ ہاؤلائی کو، ٹھیک ہے نا. کیونکہ اس کو آپ نے جب الرجال میں چینج کر دیا تو ساتھ حاضر تو نہیں لگا سکتے، تو ہاؤلائی لگا، اس کی بھی جمع لے آئیں گے. اور پھر یہ ضمیر ہوا، اس کی جمع ہوم لے آئیں گے، اور حاجن کی جمع حجاجن لے آئیں گے. صحیح ہے. تو اس طریقے سے جی. اس کو کرنا ہے. بالکل بھی مشکل نہیں ہے، ٹھیک ہے، بہت ہی آسان ہے. پڑھیں، یہاں سے پڑھیں، جی نمبر مس. 1 پڑھیں. من أين حازت طالب ہوں ہوا من الہند. ہوں من کو نہیں تو چینج کرنا، یہ من نہیں ہے، یہ من ہے، سوری یہ من ہے، ٹھیک ہے. تو جی. من تو ویسے ہی من چینج نہیں أين. ہوتا. ہاں، اب یہ نہیں چینج ہوگا، من اینا نہیں چینج ہوتا، اس کو ایسے ہی جی مس. لکھنا ہے. من اینا لکھیں گے، آگے کیا کریں گے؟ من أين هؤلاء الطلاب. اس کو طلاب کر دیں گے، اس کو ہاؤلائی کر دیں گے. طالب کی جمع طلاب ہوتی ہے، الطلاب کریں گے. الطلاب. یہ کوئی مرکب بن رہا ہے، حاضت طالب یہ مرکب اشاری. اشاری بن رہا ہے کیونکہ الف لام آ رہا ہے، جی مس. تو یہ مرکب اشاری بن رہا ہے، فریز بن رہا ہے.
अगर ये होता हाजा तालिबुन तो फिर क्या बनता, यानी फलाम ना हो, हाजा तालिब, तो जुमला इस्मिया मुरक्कब ताम बनता है। हाँ फिर मुरक्कब ताम बन जाता। तो हुआ मिनल हिंदी। अब आपने मिनैना को ऐसे लिख लिया, इसको आपने हाउलाई लिखा, क्योंकि आगे जी आपने मिस। तो लाभ को चेंज करना है ना, जी अंडरलाइन वर्ड को चेंज करेंगे ना इसको, अतालिब को तो हाउलाई। अत, इसके ऊपर अलिफ लाम डला, अत्तुल्लाब। इसके ऊपर अलिफ लाम है तो आपने भी डालना है, जी मिस। अगर नहीं होगा तो आप भी नहीं डालेंगे। अतुल्ला, इससे बहुत फर्क पड़ता है। तुल्लाबू, क्योंकि आप नहीं डालेंगे तो लाबुन लिखेंगे तो वो तो जुमला बन जाएगा, हमें तो मुरक्कब इशारी लिखना है। तो अब इसके बाद क्वेश्चन मार्क आ गया, और फिर जी हुआ को, हुआ तो नहीं लिखेंगे ना, नहीं, जमा लाएंगे हम। हम लाएंगे। तो लाभ के लिए हुआ नहीं आएगा, तो लाभ के लिए हम आएगा। जी तो इस तरीके से कुरान मजीद में भी हर चीज चेंज होती है। हम, अब हम के आगे क्या आएगा, मिनल हिंदी, मिनल हिंदी हम चेंज मिनल करने की, हिंदी। मिनल जी हिंदी को चेंज करने की जरूरत नहीं है। हम्म, आतिका आप दूसरा सेंटेंस करेंगे आगे, मैं देखूं कितना समझ में आया आपको, ये वाला जी जी अंडरलाइन वर्ड को चेंज करना है आई यहाँ पे। क्या आएगा, जी ताजिरों की जमा लाए, आइनत जी पहले इसको जमा बना लें। इसमें जी आइनत ताजिरु कबीरू हुआ फिस सूकी, तो हम्म, इसमें हम आईना को ऐसे ही रहने देंगे। हाँ और तुजारुन इसको बोल देंगे तुजारुन। अलिफ लाम लगा हुआ है, आपने भी लगाना है। जी अगर अलिफ लाम ना होता तो तुजारुन लिखती ना, ठीक अभी तो है। अलिफ लाम लगा हुआ है तो अत तुजारु लिखेंगे ना। अत अत तुजारुन अत हाँ, तुजारुन। तो यहाँ ऐनत तुजारु हो गया, हम्म और अल कबीर का क्या हो जाएगा, अभी हम जमा पढ़ के आए ना कबीर की, किबारुन अल किबार, किबारुन अल किबारो, अल किबार अल अल किबारू। किबारू, ठीक है। जी अल किबारू हाँ। हाँ, ऐनत बच्चे तुजारुल किबारू। अब यहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगा दें और इसको करें हम्म, अगले हुआ वाले, फिस तो हुआ की बजाय हम लगाएंगे। होम लगाएंगे, और हाँ होम हम फिस्सू की, फिसू की। फिस्सू की, ठीक है। तो ये वाला हम्म, चेंज हुआ, दो यहाँ पर अंडरलाइन तो एक ही था ना, हाँ लेकिन ये अंडर, दोनों हाँ साथ ताजिर साथ, चेंज हुआ तो हाँ कबीर भी चेंज हो गया। हाँ, तो किबार जमा होती है कबीर की, अलिफ लाम आ रहा है तो अल किबारू हुआ, सही है। हम्म अतुजारुल किबारू, कहाँ है बड़े ताजर। अब ये बड़े कद में बड़े नहीं है, ये, वैसे बड़े हैं। हाँ ये वैसे बड़े हैं, बड़े बिजनेसमैन है। कद में बड़ा होगा हम्म तो तिवाल बोलेंगे, हम्म तवील होगा तब तिवाल होगा, कद में बड़े होंगे यहाँ पर। अच्छा, हम फिस्सू की वो कहाँ पर है, हम फिस्सू की मार्केट में, हम्म, सूक क्या होती है, मार्केट होती है ना। मार्केट जी कोई बाजार। हाँ हाँ। अभी नेक्स्ट सेंटेंस कौन करेगा, एक एक करें सब, आके मुझे आइडिया हो कि सब कुछ समझ आ रही है। कौन रेडी है करने के लिए, किसको समझ आ गया है? क्या कर रहे हैं हम, आए आए जल्दी आए, मैं करूँ मैम? आ जाए आज, जी कोशिश करें। जी। अइना अइनल मुदर्रिसु अल जदीदु हुआ इंदल मुदीरी। हम्म तो यहाँ पर अइना जो है वो वैसा के वैसा ही रहेगा। हम्म और एनल मुदर्रिसु का एक मिनट मैम, इसका एनल जमा क्या होगी, सालिम बनेगी ना, मुदरिस मुदर की सालिम जमा बनेगी, अल मुदर्रिसून मुदरिस मुदर्रिसून सोना, ठीक है, वेरी गुड, मुदर्रिसून वेरी गुड अल माशाल्लाह, जदीद मुदरिस सोना, अल जदीद का होगा जुदूद अल अल जुदूदु, अल जुदूदु। जुदूदु अल जुदूदु। अभी फिर आपको याद हुआ नहीं की है ना, जगह, लिखते लिखते याद हो जाएंगे, ठीक है। हाँ जी हाँ जी जी। जुदूदु, जुदूदु। और अभी हुआ अभी के आप बदले देख देख के लिख लें, फिर आहिस्ता आहिस्ता याद हो जाएंगे। ऐनल मुदरिसुल जुदूदु
अब ये इसके आगे हाँ क्वेश्चन मार्क आ जाएगा और फिर आ यहाँ जाएगा, पर हुआ हुआ के बदले होगा हम हुम इंदल मुदी मुदीर मुदीरी, जैसा कि वैसे ही रहेगा मैम, जैसा है उस। वैसे ही रहेगा, इसको नहीं चेंज करना, अंडरस्टूड बात है, नहीं चेंज करना है इसको। इंदल मुदीरी, वो मुदीर के पास है, तो आपने जी जमीर चेंज कर दी, सिफत चेंज कर दी और इसको अंडरलाइन वर्ड को जमा में चेंज कर दिया। जी जी ज़ाहिर है उसकी सिफत भी साथ अकॉर्डिंग टू आएगी ना, ठीक है ना, और ये आगे जमीर भी वैसी ही आएगी जो पीछे लौटनी है उसकी तरफ। जी मैम। ट्राई करें इसको यहाँ नेक्स्ट पे वाला, इसमें। हाँ, इन तौलिबु तौलिबुल जदीदु क्वेश्चन मार्क आ हुआ फिल फसली। तो तर्जुमा यहाँ करें। पर ऐना, हाँ ऐना तौलिबु जदीदु, क्या ये नया स्टूडेंट है? क्या नया, कहाँ से आ गया? वेर नहीं, नया, ऐना वेर, हम्म हाँ हम्म नया स्टूडेंट कहाँ है? हम्म आ हुआ फिल फसली, क्या वो फसली, फसली का क्या हो रहा था मैम? क्लासरूम। क्लासरूम, क्लास क्या वो क्लासरूम में है? हम्म दोनों क्वेश्चन मार्क आ रहे हैं, हम्म तो इसका चेंज होगा आईना, जैसा कि वैसा पहले इसको रहेगा। चेंज कर लें। हाँ अत्तुल्लाबु हाँ तुल्लाबु, आईना तुल्लाबु, हम्म तुल जुदूदु, जुदुदु, आईना तुल्लाबुल यही वाला ऊपर जदू, वाला जुदुदु लिख, हाँ इसके ऊपर अलिफ लाम लगा हुआ है तो आपने भी लगाना है, हाँ जी, तुल्लाबु जदूदु, क्योंकि ये आ मुरकब तौसीफी बन रहा है ना, दोनों साइड से बराबर है ना। जी, अल जुदुदु, और आगे जुदूदु क्या आएगा मतलब क्वेश्चन मार्क के बाद? आ हुआ के बदले अहुमा, अहोम। सॉरी अहुम, सॉरी अहुम, अहोम फिल फसली, जी क्या अहुम, वो क्लासरूम में है? जी नए स्टूडेंट अहुम, कहाँ है, क्या वो क्लासरूम में है? जी तो क्या वो ये आपको क्लासरूम में? सिखाया जा रहा है प्लूरल कैसे बनाना है, एक चीज चेंज होगी तो सब अकॉर्डिंग चेंज हो जाएंगे। तो अंडरलाइन उन्होंने बोला है, पहले उन्होंने बोला था कि इसको चेंज, सब्जेक्ट को चेंज करो, ठीक है, जी अभी ये बोल रहे हैं अंडरलाइन वर्ड को चेंज करो, जो भी बन रहा है वो उसको चेंज करो। तो यहाँ पर क्या है अभी, यहाँ पर क्या होगा? अहाजा तो अहाजा तौलिबु, हम्म, तौलिबु का तुल्ला, तुल्लाबू। क्या था? तुल्लाबु, तुल्लाबू नहीं बोलना, तुल्लाबू। हाँ अहाजा तुल्लाबु, हाजा नहीं रहेगा, जब गनी, तुल्लाबू हो जाएगा तो हाजा नहीं रहेगा। अच्छा, अरे हाँ, हाउलाई, हाँ उल्लाई, वेरी गुड। हाउलाई, हाउलाई हम्म तुल्लाबु, हम्म गनीम का हो रहा है अगनियाऊ, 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 जमा आ जाएगा, ठीक है, अगनिया, जो भी गनियाऊ, है मुझे लिखा नहीं जा रहा, अग्नियाऊ, तो इस क्वेश्चन मार्क आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा शुरू। फिर आंसर अहाउला में, इत्तुल्लाबु अग्नियाऊ, क्या ये स्टूडेंट रिच हैं? जी रिच ला, हैं, गनी की जमा है ना, गनी होता है रिच। हाँ हाँ, हम्म, गनी यानी तो रिच, हाँ अभी ला, और हम हम्म, फकीर, फकीरुन, फकीरुन की जमा नहीं लाएंगी हम के बाद? हाँ हम वही सोच रही थी मैं, फकीरुन की भी जमा लाना होगा ना मैम? फुकराउ, हम जी, फुकराउ, ठीक है, फकराऊ, जी फुकराउ, फकीर की जमा फकराऊ, फुकराउ, तनवीन नहीं लगानी, बस अलिफ और हमजा वाले आए तो तनवीन नहीं लगानी। जी जी, उसके बाद मन हाजर रजुलु, हाजिर रजुलु, मन रहेगा मन हाउलाइल हा रिजालु, रिजालु क्वेश्चन मार्क। शर्मा, हम जई जईफू का, एक मिनट में देख के बताती हूँ। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, मैं बता देती हूँ, दुयूफुन, ज़यूफ़ुन, आप याद कर लीजिएगा, दुयूफुन। प्रैक्टिस करती हूँ मैम फिर इसकी मैं। कोई बात नहीं, सही, आ जाएगा, खुद ही आ जाएगा, घबराने की जरूरत नहीं। जैसे कल्ब होता है ना, कल्बुन, कुलूबुन, जी है ना, जी, हाँ कुलूबुन। हाँ हाँ हाँ, गैब, गैबुन, गैबुन ज़ई- वजूबुन, ज़ईफ़ुन, अच्छा अच्छा अच्छा, जी वजूब, ऐबुन, ऐबुन, उजूबुन,
ऐब ऐब होता है ना, ऐब किसी के अंदर जो ऐब होता है, कोई भी फिजिकली हो या वैसे कोई स्पिरिचुअली हो, तो उसको ऐब बोलते हैं। और जी उजूब बोलते हैं जो ऐब होते हैं, तो इसलिए कहते हैं ना, ऐब लोगों के ऐब मत ढूंढो, जी है ना। तो उजूब जी जमा होती है। तो ये एक ही जी वजन पे बन रहे हैं, दईफुन, दुयूफुन, शैखुन, शुयूखुन। शैखुन भी ऐसे ही बना, उसका भी सेम ही बनेगा, शुयूखुन, कल्बुन, कुलूबुन। यहाँ या पे सुकून है। जी सही है। तो इस तरह ये रिवाइज करने से भी चीजें जो होती है ना पक्की हो जाती है, इसलिए क्लास कभी भी ना मिस करें। कुछ ना कुछ जी कुछ ना कुछ पक्का हो रहा है आपका। अच्छा, अभी इसको करें, कर सकती हैं, 7 तक कर ले। ली अखुन कबीरुन, तो हम्म। ली चेंज होगा नहीं ना मैम, ली जैसे ली कि नहीं चेंज होगा। इखवातुन, नहीं, अखुन का क्या, हाँ, इखवतुन। इखवातु, ली इखवा, इखवतुन, मुजक्कर है ना, इखवतुन, अखुन तो इखवतुन। इखवतुन, किबारुन, किबारुन। सही है। आप इखवतुन रेडी रहे किबारुन, करने के लिए, ली इखवतुन किबारुन, किबारुन। कबीर का किबार हो गया। और हम्म, यहाँ पर आगे क्या आएगा? हम्म, अ, होम। हुआ का होम। तुल्लाब, हाँ, हुआ का हुम हो गया। हम्म, तालिबुन का तुल्लाबुन, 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 बिल हम्म, जामियती। हम्म, बिल बिल जामियती। बिल जामिया जामियाती, को नहीं चेंज करना, बिल जामिया को ऐसे रहना। बिल जामियाती जैसे कि वैसे रहे। होम जी तुल्लाबुन। तुल्लाबुन, जी इखवतुन कर दिया, उसकी सिफत को भी चेंज कर दिया, फिर उसकी जमीर को भी चेंज कर दिया, फिर उसकी जो जमीर लौट रही थी ना उसको भी इखवतुन की तरफ, उसको भी हम कर दिया, फिर उसकी खबर भी उसके अकॉर्डिंग लाएंगे ना। ये मुब्तदा जी बन रही है, ये खबर बन रहा है, तो इस खबर को भी अकॉर्डिंग लाएंगे कि बार। समझ आ गया आप बारह, लोगों को? जी अच्छा। हाँ जी। अब हाँ ठीक है, इंशाल्लाह अभी आप आ जाए, आबिदा शेख आप आए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नंबर 8 करें। बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, घबराना नहीं, बी कॉन्फिडेंट, ओके। जी ऐना सदीक सदीकू का हम्म। ज़हबा इलल मकतबती। हम्म। तर्जुमा करें, आईना सदीकू का। आपका दोस्त कहाँ है? हम्म। अ, वो अभी अभी तो, लाइब्रेरी की तरफ गया है। अभी तो नहीं ना है। ना अभी नहीं, हाँ ना आना अभी तो नहीं। नहीं, अपनी वो तरफ से नहीं डाला। लाइब्रेरी, जी जी, वो लाइब्रेरी की तरफ गया है। वो का तर्जुमा कहाँ से लाई वो आप? गया है। वो गया कहाँ से ला? जहाबा, जहाबा के अंदर होगा ना, हुआ। हाँ, जहाबा का मतलब होता है हुआ जहाबा। तो हाँ इसका वो तर्जुमा सिर्फ लाइब्रेरी, गया नहीं करेंगे, वो गया है, कहाँ गया है? वो गया लाइब्रेरी है की तरफ। लाइब्रेरी की तरफ। जी सही है ना। अब आपने जमा जी। बनानी है। हम्म ऐना हम्म। अस्दिकाऊ, गुड। अस्दिकाहुम, नहीं, होम नहीं लगाएंगे, का ही अस्दिकाऊ लगाए। ना, कुम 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 इसको अस्दिकाऊ। नहीं चेंज करना है, इसको इसको नहीं जरूरत चेंज नहीं। करेंगे, अच्छा। एक अस्दिकाऊ, एक एक बंदे के हाँ, बहुत सारे दोस्त हो सकते हैं ना, इसलिए नहीं अच्छा। चेंज कर रहे। यानी अस्दिक तुम्हारे सब अस्दिक दोस्त कहाँ गए, कहाँ हैं? ऐना जी, अस्दिका अच्छा का, हाँ, तुम्हारे, तुम्हारे हाँ, दोस्त अस्दिकाऊ, कहाँ हैं? जी ठीक है। एक बंदे जी के जी। बहुत सारे दोस्त हो सकते हैं। अब यहां हम्म। पर क्या हो जाएगा? यहाँ होगा जहबू जहबू। इलल मकतबती। सब अब लोग, जहाबा सब की भी दोस्त, जमा बन गई, जी, है ना। जहबू, और जी, जहबू में आपका फाइल क्या होगा? वाओ, इसमें, हाँ इसमें वाव है, जहबू। जी, ये जो वाव है ना, होम है ये असल में। हम्म, हुआ को हमने होम में चेंज कर दिया, तो यहाँ पे जी, होम तो नहीं लिख सकते ना, तो फिर हम हम्म, वो लिखते हैं। होम की जी, जगह वो लिखते हैं, तो जहबू इलल हम्म, मकतबती। इसको जी, जमा करने की जरूरत नहीं है, लाइब्रेरी की जी, तरफ गए, वो सब लाइब्रेरी की तरफ। एक और कर लें। हम्म। मोहम्मदुन लहुबनुन सगीरुन, हम्म। आ, आ, हुआ ताल हुआ तालिबुन फिल मदरसती। हम्म। मोहम्मद, तुम्हारा छोटा बेटा है? नहीं,
तुम्हारे लिए उसका मोहम्मद सॉरी मोहम्मद उसका उसका क्या एक उसका छोट एक एक छोट एक छोटा छोटा लड़का बेटा है, बेटा है, छोटा हाँ बेटा बेटा है है। लड़का है जी बेटा वो है क्या है? वो डॉक्टर है नो नो तालिब। स्टूडेंट सॉरी मैं हमेशा कंफ्यूज है तालिब तुलाबन वो स्टूडेंट है स्कूल में मैं नेक्स्ट वर्ड इसको से पता चल गया मदरसा मदरसा से स्कूल में जी स्कूल स्कूल में स्टूडेंट वो है, ठीक है ना, वो तालिब स्टूडेंट इल्म है है फिल मदरसा थी। जी जी ठीक है। अब जी अभी इब्नुन की जमा लानी है, ठीक है। इब्नुन की जमा क्या हाँ होती है? इब्नुन की होता है इब्नाउ नहीं। नहीं अ, इब्नाउ इब्नुन की जमा अब अबनाउन होती है। अबनाउ अपना अबनाउ इस्मुन, उन इस्मुन की जमा अस्माउन होती है। अस्माउन हाँ अबनाउन यहाँ पे अच्छा जेर हो तो जमा में जबर लगाते हैं। अच्छा अच्छा उल्टा अच्छा जी। अबनाउ अबनाउन। अबनाउन जैसे बिनतुन होता है ना, जेर होती है तो बनातुन या कहते हैं ना। बनात हाँ हाँ बिन बनात अच्छा अरे याद रखेंगे अबनाउन। अबनाउन ओ अब यहाँ पे अलिफ और अबनाउन हमजा है, लेकिन मैं तनवीन लगा रही हूँ। हाँ हाँ ठीक है। अब अबनाउन ऊपर मैंने क्या बताया था, अलिफ और हमजा है तो एक पेश लगानी है। जी ठीक है। हाँ हाँ क्योंकि ये उसकी तरह नहीं है, अस्दिका ऊ की तरह नहीं है जिसके ऊपर मैंने एक पेश लगाई थी, ये अलग है, ये अस्मा उन की तरह है। अस्मा अच्छा उन, अब ना उन, तो इनका अपना अपना पैटर्न होता है, उसी पे फिर इनके ऊपर हम डालते हैं तनवीन या एक पेश। तो अब ना हाँ उन हो गया, और हाँ सगीर हाँ उनका क्या बन जाएगा? सिगारुन वेरी गुड, सिगार जमा हो गई। अब ना उन सिगार उन, तो मोहम्मद हम्म, उनको चेंज नहीं करेंगे। ठीक है, मोहम्मद उन, लहू को भी चेंज नहीं करेंगे, उसको भी जरूरत जी नहीं है। हम्म, मोहम्मद उसके बेटे हैं, उसके छोटे बेटे हैं। छोटे पेट हाँ सिगार का मतलब क्या है? उम्र में हम्म छोटे। हम्म, कद में छोटे जो होते हैं वो तो वो होता है ना, हाँ किसार उन। तवील वो तो किसार हाँ इन, हाँ किसार उन होता है। किसार कसीर हाँ से होता है। ये है आपका किस उम्र में छोटे। तो बड़े छोटे, बड़ा छोटा जो होता है। अच्छा, अब इसके आगे क्वेश्चन मार्क लगाने की जरूरत नहीं, क्योंकि क्वेश्चन वाला सेंटेंस ही नहीं है। ये मुब्तदा बन रहा है और ये पूरे आगे खबर बन रही है। अच्छा, अब ये हो गया पहला वाला पार्ट। दूसरे वाले पार्ट को कैसे बनाएंगे? अ, ये होगा हम अ, हम लगन तिबा तालिबुन से होगा इत्तिबा इत्तिबाउ तालिबुन से इत्तिबाउ क्या तालिब की जमा अभी तालिबुन थोड़ी देर पहले आपने बोली है, अब इधर क्या है आपको? तुलाबुन तुलाबुन सॉरी तालाब नहीं है, तुलाबुन तुल्लाब। तुलाबुन हम हम तुल्लाबुन तुलाबुन अ, फिल मदरसती वो फिर नहीं चेंज होगा मदरसती। हाँ, तुल्लाब तालिब की जमा, वो तबीब होता है, तुल्लाब डॉक्टर। जी अतिब्बा जी वो उसकी बनती है, आप एक जेहन में चीज रख जी लेती है जी ना, तो वही तबीबुन की अतिब्बा होती है जमा। तालिब की तबीबुन क्या होती है? तुल्लाब होती है। तुलाबुन जी तबीब सॉरी जो होता है ना, उसकी जमा तबीबूना भी हो सकती है, अतिब्बाउ भी होती है। बहुत सारे हम्म तबीब जो होते हैं ना, जमा हो गए। अच्छा, नंबर हम्म 10 क्या है? अजमीलू का। जमील का मुजतहिदुन हम्म। आ, क्या आपका दोस्त इंजीनियर है हम्म। नाम हाँ हुआ मुजतहिदुन नो नो सॉरी मेहनती है सॉरी हम्म। क्या आपका दोस्त मेहनती है हम्म। हाँ वो मेहनती है जमा बनाए। इसको आपने जब जमा में चेंज करना है, जमील को। आ अजमी अजमिलू को हम जुमलाउ, मुश्ता हाँ जुमलाउ। जुमलाओ अजुमलाओ हम्म। होम राइट होम होगा जमा के लिए नो नो अज सॉरी कुम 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 गुम नहीं आएगा, का ही रखेंगे। का है ना का ही हम्म। रहेगा इसमें हम्म। अजुमलाओ इसको का चेंज करना है। अजुमलाओ मुश्तहिदूना। का मुश्तहिदूना ऐसे जी ही होगा ना? जी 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 हाँ ये जमा सालिम है मुश्तहिदूना हम्म, साले में। अच्छा,
اب اس کے بعد کوشچن مارک ہے. اب یہ ہو گیا. ہوں کیا تمہارے دوست محنتی ہیں؟ محنتی ہیں جی. نعم. ہاں. Yes. ہم مجتہد. مجتہدون. یس دے آر ہارڈ ورکنگ. ہوں. ٹھیک ہے. جی. مجتہدون اور آپ مہندسن میں کوئی فرق ہوتا ہے کہ نہیں؟ ہمیشہ کنفیوز کرتی اس کو طلابن اور طبیبن کتاب کو. کو اٹھا لیا کریں، پڑھا کریں. آپ کا ہاں دل جی. نہیں چاہتا، آپ کیا کرتے؟ اسکرولنگ کرتی رہتی ہو بیٹھ کے، نو ریلز نو دیکھتی رہتی ہو. آپ مجھے غلط سمجھتے ہیں، میں میں نے پورے کل اتنا دن بڑا پڑھتی لیکچر دیا تھا ہوں. ٹائم کے اوپر. نہیں سب نہیں، سے میں دوسرے تجوید دیکھیں، بھی سیکھ رہی ہوں، اس کی بھی ٹیچر پریکٹس کا کر اجر رہی کیوں زیادہ ہوتا ہے، استاد کا کیوں ہوں. پیرنٹس جتنا ادب ہوتا ہے؟ کیوں ہوتا ہے؟ کیونکہ وہ اپنا ٹائم دے رہا ہوتا ہے آپ کو، اور ٹائم جی. بہت قیمتی چیز ہوتی ہے. وہ لائف میں ہوں. دوبارہ نہیں آتا. میں آپ کو 2 گھنٹے ڈیلی دے کے جاتی ہوں، سمجھ نہیں آئیے؟ نہیں، آپ وہ ماشاء اللہ اس میں بہت میں محنت کرتی ہیں. کتنے جزاک اللہ کچھ پاک. پارے پڑھ سکتی ہوں. ہوں، کتنا کچھ کر سکتی ہوں، لیکن وہ ٹائم میں آپ کو دیتی ہوں. صحیح ہے. جی اور بہت آپ اس سے اپریشیٹ فائدہ کرتی ہوں. اٹھائیں تب آپ کی جی. مرضی، نہ فائدہ اٹھائیں تو آپ کی نہیں مرضی. نہیں نہیں. صحیح ہے. اب جو ہوں. اٹھائے گا فائدہ، وہ پڑھ کے پڑھانے بھی لگ گئے ماشاء اللہ. صحیح ہے نا؟ تو جی. چلیں. نہیں. اب آگے کیا ہے؟ چلیں ٹھیک ہے. تو کتابیں آپ کے پاس ہیں. سب سے پہلے آپ نے کتابیں منگوائی تھی، آپ ان کو کھول کے بیٹھ کے ہاں دیکھا. آپ ہاں. دیکھیں بیک یارڈ میں بھی بیٹھ سکتی ہیں، بالکنی ہے آپ کی، اپارٹمنٹ ہے تو اس میں بھی بیٹھ سکتی ہیں. ٹھیک ہے. باہر بیٹھ کے فریش ایئر میں تازہ ہوا بھی ہوگی، لائٹ بھی زیادہ ہوگی. کتاب لے کے پڑھیں. جو میں پڑھا رہی ہوں اس کو پڑھیں، ریکارڈنگ سنیں، ساتھ سیل فون رکھیں. ہم لوگوں نے جتنی مشکلوں میں پڑھا ہے، ہمارے پاس تو یہ بورڈ ہوتے ہی نہیں تھے. ہم تو اندھوں کی طرح پڑھتے تھے. ٹیچر بولتا تھا اور ہم پڑھتے تھے. نہ کتابیں جی. ہوتی تھی، نہ کچھ ہوتا تھا. ہم نے تو اس طرح سے پڑھا ہے. ہوں. اور اب تو اتنی آسانیاں ہو گئی ہیں. چھوٹا سا سیل فون ہے، اس میں سب کچھ ہے. اگر آپ کے پاس ہارڈ بک ہے، اس سے فائدہ اٹھائیں، ہے نا؟ تو چلو. آسانیاں ہوتی جا رہی ہیں ابھی آپ کے لیے. پھر بھی آپ نہ پڑھیں. اللہ کا شکر ہے. اچھا، نیکسٹ کون ہے ابھی؟ کس کو دعوت دینی ہے کلام کی؟ ہائے ہائے. اچھا جناب. تو آبدہ کا ہو گیا، عاتقہ کا ہو گیا، ہنا، نائد، زبیدہ آپ آئیں. ہاں جی، ہاں جی السلام علیکم. پڑھیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. پڑھیا. ہاں جی. اضعف اسماء ادف. ادف. العربیہ. اضف اد الاسماء. اف تو نہیں ہے نا؟ اد اف تو نہیں ہے نا؟ اضف ہی. ہاں جی. اضف عدد. الاسماء الاسماء الآتیہ مرتن الى اسم ظاہر و اخرى الى ضمیر کما ہوا مودع فی المثال. فلم سے. اچھا، اب یہاں پہ سکون. ٹھیک ہے. یہاں پہ بھی سکون یہاں ملانا ہے. 2 سکون آگے، زیر دے کے ملائیں گے. زیر دیں گے. ادف. ادف فل. ٹھیک ہے نا؟ جی ادف الاسماء الآتیہ. یہاں پہ تو زبر لگی ہوئی، ایسے ہی ملا دیں گے. جی مرتن الا اسم. اسم جو ہوتا ہے نا، الا اسم ظاہر. یہاں ظاہر پر اسم. یہ بھول گئے ہیں، اس کو انہوں نے اس کو گرا دینا تھا، کیونکہ اسم کا حمزہ بھی وصلی ہوتا ہے، وہ گر جاتا ہے. لسم ظاہر. لسم ظاہر و اخرى الى ضمیر کما هو مودع فی المثال. Make the following nouns مضاف. ادف کا مطلب کیا ہے؟ مضاف بنانے ہیں. مضاف کیا ہوتا ہے پتہ ہے؟ بتائیں. مضاف وہ ہوتا ہے نا جس کی طرف کوئی چیز کی جاتی ہے. مضاف جس مرکب کی اضافی نسبت کا، کی جاتی مرکب اضافی کے اندر مضاف ہوتا ہے نا. ہے. ہاں جی. تو وہ اس کی نسبت کی جاتی ہے کسی چیز ہاں، کی. جس چیز کی نسبت کی جائے نا دوسری چیز کی جی طرف. یعنی آپ جی ان شارٹ آپ سب کو سمجھانے کے لیے کہہ دیں کہ مرکب اضافی کے 2 پارٹ ہوتے ہیں. پہلا پارٹ جو ہوتا ہے وہ مضاف کہلاتا ہے.
और दूसरा मुदाफ इलैह। मसलन अबनाउ मोहम्मद मुरक्कब इजाफी बन रहा है ना, जी शक्ल को पहचाने, जी। इधर अल भी अलिफ नहीं लाम है, और तनवीन तनवीन भी भी नहीं नहीं है, है और यहाँ जेर भी आ रहा है, ठीक है, जेर है। मजरूर है जी ये। तो ये वाली शक्ल होगी तो मुरक्कब इजाफी होगा। इसके दो पार्ट हैं, पहला वाला मुदाफ है और दूसरा वाला मुदाफुन इलैही है, ठीक है। जी तो पहला पार्ट जो होता है उसको मुदाफ कहते हैं। जी तो वो कह रहे हैं कि ये वाला जो पार्ट, ये जो लफ्ज है, इसको मुदाफ बनाए। जी। जब मुदाफ बनेगा तनवीन तो नहीं आएगी ना उसके ऊपर, नहीं, ना अल आएगा ना तनवीन आएगी। तो इसको हम गिरा देंगे, एक पेश में चेंज करें। और फिर जो है, पहले उसको नाउन की तरफ हम मुजाफ करेंगे, उसका मुजाफ इलैह एक नाउन बनाएंगे, और फिर दूसरे जुमले में हम उसका मुजाफ इलैह क्या बनाएंगे, एक जमीर बनाएंगे। जमीर की तरफ। मोहम्मद की जगह हु जमीर लाए अभी, अटैच जय प्रोनाउन। तो अब जी ना हु बन गया, जी ठीक है ना। अब ये वाव कहाँ से जी। आ गया, यहाँ तो वाव नहीं थी। ये हु मोहम्मद के लिए बन गई ना, हु नहीं, ये वाली वाव कहाँ मोहम्मद। से आए, वाव कहाँ ओ से आए, वाओ। हु तो मोहम्मद के लिए है, उसको हमने हाँ जी। चेंज कर अब दिया। नाउ हमने जमा किया ना, लेकिन वाव कहाँ से मुदाफ आए, नून गिर जाता है ना। जमा तो ये भी जमा है, ये भी जमा है, सब जमा ही जमा है ना। तो वाव जमा के लिए तो नहीं लगाई ना हमने, वो तो पहले से ही अच्छा जमा है, ये भी जमा है। तो वाव हाँ वाव का जी। क्या मकसद है यहाँ पे। बनूना था, ये बनूना। ये हमजा नहीं। जो होता है ना, ये बैठना चाहता है किसी ना किसी के ऊपर, अच्छा ठीक। इसको कुर्सी हाँ जी चाहिए, इसको चेयर चाहिए। हाँ जी। तो वो वाव पे आया ना, दम्मे हाँ, की वजह से वाव पे आया। जी जी। पीछे दम्मा था इसलिए वाव की चेयर दी है। इतनी भरी की मैं गई नहीं। आपने कितना अच्छा बयान। यही तो मैं आपका दिमाग को खोलना चाहती हूँ ना, कि हु तो आ गया मोहम्मद के लिए, ठीक है, हु आ गया। जी ये चले, अब ना ऊ था तो आगे आप हु लगा देते ना, बस ऐसे ही बना देते हु। तो ये वाव जी कहाँ से आई, ये हमजा को बिठाने के लिए चेयर दी है हमने नीचे। जी जी। लेकिन पीछे तो नहीं वाव आया हुआ, जैसे अब हम्म, ना, इससे पहले जो है। जमीर से पहले आता है, जमीर से पहले। हाँ, जमीर ठीक, से जमीर पहले से पहले। चेयर। देखिए अगर इसको ऐसे ही लिखेंगे ना, तो आप खुद देखें कि अगर ऐसे ही लिख दें, अब ना ओ और हु कर दें और ये वाव ना लगाएं, तो कैसा लगेगा ये हमजा तो कहीं गुम ही हो जाएगा बीच में। ठीक ठीक सही है ठीक, ना। जमीर से। मैं तो उसको, इसलिए मैं हाँ, सोच रही थी, मैंने कहा उधर नहीं लगे हुए तो यहाँ पे फिर क्या वजह हाँ, लगने अब की। यहाँ जब जमीर आएगी ना, फिर वाव लगे, उसको चेयर पे बिठाना पड़ेगा, ठीक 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 है। तो आप देखेंगे हमजा की तीन चेयर होती हैं, यहाँ पे भी बैठता है हमजा, यहाँ पे भी शई उन में जी। आप देखते हैं, आपका वो, ये आपका हमजा। यहाँ पे बैठा हुआ है। है। अलिफ फिर पे भी अलिफ के बैठता ऊपर है, भी तो है। अलिफ के ऊपर भी हमजा होता है ना। हम्म। और वाव पे भी बैठता है, तीन ही लेटर होते हैं, अलिफ वाव या, जिन्हें रूफ मद्दा भी कहते हैं, उनके ऊपर बैठता है। और कभी कभी आप देखेंगे कि छोटा सा एक वो, आप इसको देखा करें, जैसे मैं सा अला लिखती हूँ ना, सीन हमजा लाम, सा अला। अब यहाँ पे देखें कुर्सी कोई नहीं है, बस ऐसे ही लिखा हुआ है, सा अला सीन हमजा लाम, हमजा ऐसे ही लिखा हुआ है, कुर्सी नहीं है, क्योंकि वो नीचे आ गया ना, टेक आ गई ना, उसको तो नजर आ रहा है, जी प्रोमिनेंट है। लेकिन यहाँ पे जी होता तो ये गुम हो जाता, जमीर के बीच में नजर ही नहीं आता। तो इसलिए उसको जी प्रोमिनेंट करने के लिए हमने लगाया। तो हमजा जब भी देखें, उसको देखें किस कुर्सी पे बैठा। अब देखें यहाँ बगैर कुर्सी के आ रहा है, बगैर कुर्सी के आ रहा है, यहाँ गुम होने का डर नहीं है। जब अलिफ के बाद आता है ना, तो बगैर कुर्सी के आता है। अब यहाँ भी अलिफ क्योंकि के बाद आया है, लेकिन जमीर से पहले आ रहा है, इसलिए बोल दी है। हम्म, अब ना उन में भी उसको जरूरत नहीं थी, क्योंकि उसको दो पेश मिल गए, तो प्रोमिनेंट हो गया। अब बिल्कुल इसी तरह, ये मैंने इसलिए बताया कि आपने भी कुर्सी देनी है जी लिखते जी हुए। तो ये अभी क्या है, अस्मा उन, ये मुजाफ, इसको मुजाफ बनाना है आपने, अभी ये मुजाफ नहीं है। जब जी। इसको मुजाफ तो बनाएंगे तो ये क्या बन जाएगा, स्माउ।
अस्माउन से अस्माउ बन जाएगा। कभी भी जी मुजाफ पे तनवीन और अलिफ लाम नहीं आता। जी मुरक्कब इजाफी बनाने जा रहे हैं हम। मोहम्मद के बेटे, मोहम्मद सन, फिर मोहम्मद की जगह उस हु लगा दिया, उसके उसके बेटे, बेटे उसके उसके बेटे बेटे तर्जुमा हो गया। ठीक है, तो अभी हम्म अस्मा उत्तुल्लाबी हो गया, स्टूडेंट जी के नाम। स्टूडेंट के नाम अब यहाँ पे क्या होगा, तुल्लाब की जगह जमीर लाए तो हु तो नहीं लाएंगे ना, तुल्लाब की जगह वो तो नहीं मोहम्मद के लिए आई थी। हाँ तुल्लाब जी जमा है तो उसके लिए जमीर भी क्या आएगी, जमा की आएगी। जमा तो के अब आएगी उसके पीछे आपने अस्मा यही वाला मुजाफ लगाना है उठा के। तो कैसे लगे, अस्माउ ये वाव के ऊपर आ जाएगी फिर कुर्सी के ऊपर अस्माउ, उ, हुम ये वो पढ़ी नहीं जाएगी, ये बस कुर्सी है, वो ही पढ़ना है जी आपने। ये कुर्सी को नहीं पढ़ा जाता, कभी भी कुर्सी को मत पढ़े कि ये वाव हाँ लगा जी तो डबल, तजवीज हाँ डबल इसको पढ़ दे, तजवीज ऊ कर दे, हाँ नहीं जी ऐसा नहीं। तजवीज में भी आता है ना तो वो हाँ, तो ये सिर्फ हाँ ऊ जी पढ़ा जाएगा, हमजा पेश ऊ पढ़ा जाएगा, जी अस्माउहुम। अच्छा, यहाँ पे करें। जुमला जुमलाउ हम्म, हामिदिन ये तो वैसे ही जुमला ऊ आया, देखें अभी। हाँ जी ये वैसे ही आ गया ना क्योंकि अलिफ ये है ना गैर मुनसरिफ है ना, यानी गैर इसके ऊपर, मुंसलिफ ये उन अल्फाज में से जिनके ऊपर तनवीन आ ही नहीं सकती। जी इसम की जमा अस्माउन, इब्नुन की जमा अबनाउन। ठीक है, लेकिन यहाँ जी पर जो है ना, जमील की जमा जुमुलाउन नहीं आई। जुमला जमील उन की जमा है ना, ये जमील वाहिद है। ये तो जमील उन की जमा जो है जुमलाउन नहीं आई। या सदीक उन की जमा अस्दिका उ नहीं आई, उ आई है, अस्दिका उन नहीं आई। वाहिद पे तो जी तनवीन आ रही है सबके, इब्नुन पे, अस्मा। लेकिन आगे जाके आपका फर्क हो जाता है, तो ये थोड़े दिनों में आपको पता लग जाएगा। ये दो वजन जो है ना, दो चीजें याद रख लें, जुमला अस्दिका। इस वजन, इन वजन पे, इन पैटर्न पे जो भी आएगा उसके ऊपर एक ही पेश लगानी। ठीक फुअल्लाउ, फुअल्लाउ और जुमल्लाउ और फुकराउ, इस तरह के अल्फाज होंगे ना, फुकराउ पेश आ रही है, तो इस तरीके से इस पैटर्न पे जो होगा उसके ऊपर भी आपने एक पेश नहीं लगानी, और जो इस पैटर्न पे आएगा अस्दिकाओ के, इस पे भी आपने नहीं लगाना। तो इन पर एक एक पेश लगानी है, बाकी ये जो है उनके ऊपर दो दो पेश आ जाए। ये तो ये थोड़ा सा है, बस हो जाएगा, नहीं ना भी हुआ तो कोई मसला नहीं है। फिक्र ना किया करें, जितना आ रहा है उस पर अल्लाह का शुक्र दिल से किया करें। दो नफल भी पढ़ दिया करें कि अल्लाह ताला तू हमें इल्म नॉलेज दे रहा है, तूने हमें एक ऐसा प्लेटफॉर्म दे दिया है जिस पे हम कुछ कर सकते हैं तेरी किताब को जी सीखने के लिए। अब यहाँ पर आप देखिए, इस पे तो लगा भी नहीं है, तो आपको जरूरत ही नहीं है अभी, तो आप सीधा इसको हाँ यहाँ पे जी लगा देंगे। जुमलाउ हम्म, हामिदिन हाँ, और यहाँ पर तो क्या ये होगा, जुमलाउहुम जुमलाउहुम हाँ, वाव ऊह भी आ जाएगा ऊह ऊ का। उकुम उकुम ये का क्यों आया मुझे बताएं, ये हामिद के लिए आया ना, जी हामिद हामिद के हामिद के लिए कुलीग का है ना। जी देखें, जुमलाऊ क्या होते हैं, जमील की जमा, यानी दोस्त, क्लासमेट, जी रूममेट, जी कुछ भी कह लें, हाँ जी कुलीग भी हो तो सकते हैं ऑफिस में। अच्छा, अब हाँ यहाँ जी पे ये इसके, ये मुजाफ बनाना है, तो यहाँ पे जुमलाऊ हामिदिन आ गया, तो हामिद के उधर भी आ कुलीग्स, कुलीग्स जो भी है। गया अच्छा, कोलीग अब ये का जमीर लगाई है इन्होंने, अब इसके पीछे जुमला, जुमलाउ का ठीक है जुमलाऊ, का आएगा हामिद एक है ना उसके बहुत सारे कोलीग हैं लेकिन आपने वो लगानी नहीं, बोल, इसलिए मैंने इतना टाइम लगाया था इसके। अच्छा ऐसे नहीं लिख देना, वो लगानी है और फिर लिखना है। ठीक अच्छा, फिर उसके बाद अस्दिकाउ, यहाँ पे सदीक की जम अस्दिकाउ है दोस्त, टीचर के दोस्त। टीचर के दोस्त हम्म, तो ये भी हो जाएगा इस्तिकाउ हु जैसे ऊपर लिखा है अबनाउ हु हाँ, वो तो यहाँ पे होगा ना, यहाँ पे तो ऐसे डायरेक्ट ही आएगा ना, जी अस्दिका उल मुदर्रिसी, मुदर्रिस टीचर के दोस्त, और यहाँ पर क्या होगा, अस्दिका उहु, अस्तिकाउ हु इस तरह से। ठीक है, जी क्योंकि मुदर्रिस की तरफ हो की जमीर जाती है ना।
تو وہ جو ضمیر بھی انہوں نے یہاں لگائی ہے نا، آپ نے بس اٹھا کے یہ والا ادھر لگا وہی دینا ہے۔ لگا دیں۔ اگر دو پیش لگے ہیں تو ایک لگا کے لگائیں گے، اور اگر ایک ہی لگی ہوئی ہے تو ایک ہی لگا دیں۔ ایک ٹھیک دفعہ نون کے ساتھ لائیں گے اور ایک دفعہ ضمیر کے ساتھ۔ یہ بھی مرکب اضافی ہے اور یہ بھی مرکب اضافی ہے، دونوں ہی مرکب جی، اضافی ہے۔ یہ بھی وہ مضاف ضمیر ہے، کے یہ بھی ساتھ بھی۔ مضاف ہاں مضاف جی، مضاف، اور یہ مضاف ہے ضمیر ہے۔ طلاب کی جگہ ہو ماریا، حامد کی جگہ کام، درس کی جگہ ہو آر۔ یہ اچھا ہم ہے مگر وہ مجرور ہے نا، ہاں، ابھی یہ مجرور ہے۔ بہت ہی آسان آ رہا ہے، یہ کون کرے گا؟ آپ آ جائیں، سمینہ بھی آ گئی ہیں، نادیہ آپ آ جائیں۔ نادیہ جلدی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یہاں سے پڑھیں مثال۔ اقرا مثال، مثال ثم قوالی ہمارا حول جملہ حول الجمل الآتیہ، حول تھا، حول ٹھیک ہے، حول حول جمل تھا، پھر ہم نے زیر لگائی ملانے کے لیے، جمل جمل الآتیہ مثلہ، پڑھیے مثال کو، پھر کیا کرنا ہے؟ تبدیل کریے، چینج کرے آنے والے جملوں کو مثلہ، اس کے مثل۔ مثال مثال کو پڑھیں، مثال۔ مثال الطالب ذهب على المطاعم مت امی، مت امی، مطعم ہاں، تو یہاں طالب پر علم ہاں کدھر طالب گیا؟ علم کہاں گیا؟ یہ مطعم ہاں، ریسٹورینٹ کی طرف، ہے نا؟ طالب علم ہوٹل کی طرف کیا ہے، ہوٹل، ریسٹورینٹ کی ہاں طرف کیا؟ ہوٹل کی، ہاں ریسٹورینٹ ہوٹل میں تھوڑا سا فرق ہوتا ہے عربی میں، ہوٹل میں تو رہ جی بھی سکتے ہیں نا، ماتم میں صرف کھانا کھاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جی تو وہ جی ریسٹورینٹ کی طرف گیا ہے، تو یہاں پر کیا ہو جائے گا؟ انہوں نے مثال دیا نا، طالب کو انہوں نے جمع بنایا، صحیح ہے؟ الطلاب ذهاب على المطعم ہم، اور اس کو جب آپ نے اس کو طلاب، طالب کو آپ نے جمع بنایا طلابو، تو یہ ذہبو، ذہبا جو ہے ذہبو بن کے، ذهبوا میں تو بن گیا بس اسی طرح یہ ایکسرسائز کرنی ہے، اس کو پڑھیں اور آگے لکھیں دوبارہ۔ الطلاب الطالب جلس طلاب کا، طلاب کیا ہوتا ہے مجھے بتائیں؟ طلاب تو اردو میں ہوتا ہے، تالاب کو کہتے ہیں نا، پاؤنڈ کو کہتے ہیں، پاؤنڈ۔ ہمارے دریا کو کہتے ہیں ایک تو ہمارے آپدہ بھی دیتا ہے اسی طرح ہے، آپ بھی اسی طرح، طلاب طلاب طلاب۔ سوری سسٹر یہ دیکھیں نا، طالب ہے اس کے اوپر زبر ہے، لیکن طلاب پہ پیش ہے۔ الطالب ہم، ہم، الطالب جلس فی الفصل ہم، ہم۔ جلس کے کیا سے مطلب ہوگا؟ بیٹھنا، طالب بیٹھا ہے، بیٹھا ہے، فی کلاس میں الفصل بیٹھا ہے، کلاس میں بیٹھا ہے، کلاس میں بیٹھا ہے اسٹوڈنٹ بیٹھا ہے کلاس میں، صحیح ہے؟ جی اب یہاں پہ اسٹوڈنٹ بیٹھے ہیں کلاس میں، بہت سارے اسٹوڈنٹ ہیں، تو کیا ہوگا؟ طلاب یہاں پہ پیش ہے، یہ میں نے سرکل کیا ہے نا، اس کو پیش پڑے نا، جی سوری سسٹر اس کو طلاب کیوں کر رہی ہیں؟ یہ والا زبر ہے، یہاں پہ پیش آ رہی ہے جمع میں۔ الطلاب ہم، طلاب جلسوا جلسو فی الفصل، جلسوا فی بس الفصل اس کو پھر سے بولیں دوبارہ، یہ کیا ہے؟ الطلاب پیش پڑے، پیش، الطلاب تل، جب آپ تا کہتی ہیں تو پھر آپ سے پڑھا ہی نہیں جاتا، نکلتا ہی نہیں زبان الطلاب سے۔ الطلاب تل تل تل، الطلاب جلس فی الفصل جلسو فی الفصل، جلسوا فی جلسو فی الفصل الفصل، یہ جمع ہو گیا، یہ بھی جمع ہو گیا۔ المدرسو، المدرس خرج من المدرسة مدرسة ٹیچر نکلا، کہاں سے نکلا؟ مدرسے سے، اسکول سے،
टीचर निकले मदरसे से, मदरसा एक ही रखेंगे, एक ही स्कूल से बहुत से टीचर निकले हैं, तो क्या करेंगे? मुदर्रसून। दर्रा तो नहीं है, दर्री है, तशदीद की नीचे जेर है ना। अल मुदर्रिसूना, अल मुदर्रिसून हाँ, इसको खरजू हो जाएगा। खरजू खरजू मिनल मदरसती। मिनल मदरसती, ठीक है, वेरी गुड। आगे क्या? ताजिरू, अत्ताजिरु ज़हाब अलल सूकी। ताजिर गया, किधर गया? इला मार्केट सूकी, मार्केट की तरफ, की तरफ मार्केट के। की तो हर तरफ। एक लफ्ज का तर्जुमा एक एक का किया करें। ताजिर, एक ही ताजिर है, ठीक है, ताजिर गया तरफ मार्केट तरफ के। अभी क्या कहेंगे? ताजिर गए मार्केट की तरफ, बहुत सारे गए, गया नहीं गए। अत्ताजिरु अतुजारू, तुजारु ज़हाबु इला सूकी। जहाबू, अत्तुजारु ज़हाबु जहाब, ज़हाबु इला सूकी। सही है। तो जब ये चेंज होगा तो साथ फेल भी चेंज हो जाएगा। अभी ये वाहिद है, तो ये वाहिद है। तो ये अच्छा, अभी ये मुझे बताएं कि कौन सा जुमला बन रहा है, कौन बताएगा कि कौन सा जुमला बन रहा है? ये सारे जुमले जुमला कौन से जुमले हैं? जुमला जुमला फेलिया, ये जुमला फेलिया बन रहा है। ये सारे जुमला फेलिया बन रहे हैं। नहीं, तालिबू है मुब्तदा और ये खबर बन रही है। नहीं, ज़हाबा इलल मैंने सवाल क्या किया है? सवाल पूरा जुमला यहाँ से सोच लेके यहाँ तक कौन सा जुमला बन रहा है, इसमिया या जुमला फेलिया? इसमी इसमिया, क्योंकि इसम से स्टार्ट हो रहा है, इसम जी से स्टार्ट हो रहा है, इसम से स्टार्ट हो रहा है। लेकिन जो खबर आ रही है ना, जो लाइन आ रही है यहाँ पे ये जो खबर बन के आ रहा है, ये फेलिया आ रहा है। यहाँ पे भी फेलिया, हाँ खबर जो आ रही है फेलिया बन रही है। फेलिया बन रही लेकिन बनेगा फिर भी जुमला इसमें ही, क्योंकि इसम जी से स्टार्ट हो रहा है। अगर ये ना होता ना तो फिर हम कहते हैं ये जुमला फेलिया है। सही है, जी ये फेल है, फाइल है, ये उसका मुतालिक है, तो ये जुमला फेलिया है। लेकिन अब ये भी आ गया ना, तो इसम से स्टार्ट हो गया ना। जी खबर अगर उसकी खाली वो है अगर सिर्फ इतना होता जुमले तो की। हम कहते फेल से स्टार्ट हो रहा है। जी लेकिन अब तो लाबू भी आ गया, तो इसका मतलब ये है कि ये इसमें ही बनेगा। ये बात समझ आ गई सबको जो जी मैंने अभी बताई है? कि इसम जी आपने देखना है स्टार्ट किससे हो रहा है। स्टार्ट इसम से हो रहा है तो आगे कुछ भी आ रहा है, खबर कुछ भी आ रही है, आपका जुमला इसमें ही है। अब यहाँ पे भी देखें, अतुलाबू फिल फसली। अब यहाँ पे असली ना, ये इसको हम नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह कर लेते हैं, काफी हो गया, फिर मैं चिड़चिड़ी हो जाती हूँ थोड़ी ज्यादा पढ़ाने से। तो यहाँ से हम फिर पढ़ लेंगे, ठीक है, कल पढ़ लेंगे ठीक इंशाल्लाह। अगर आप लोग आएंगे तो मैं कल पढ़ा दूंगी, फिर हम इस सबक को खत्म कर देंगे, क्योंकि लंबा है अभी, तो आज खत्म नहीं होगा इसलिए। वैसे भी इतना आप लोगों को पढ़ाना, तो रीडिंग करें, ठीक है, रीडिंग तो कर सकते हैं ना, बाकी जी चीजें जो जी है। अब देखें यहाँ पर भी, ये कुर्सी पे बैठा हुआ है हमजा को देखें, यहाँ पर बगैर जमीर के आ रहा है, तो उस कुर्सी के बगैर आ रहा है। सिर्फ हमजा को ही आप देखते जाएं, यहाँ पर भी ये कुर्सी के ऊपर बैठा हुआ है। हा उलाई, इसको भी उलाई नहीं पढ़ना, ये भी कुर्सी है नीचे इसके। मन हा उलाई, उलाई पढ़ना है। अच्छा, फिर आप देखें तो हमजा कहाँ है? और हमजा की चेयर्स जो होती है ना, उनको चेक करना है आपने, कहाँ ये कहाँ है। नीचे वाला अबनाउ और होम मैंने आपको बताया नंबर जमा 6 मुकस्सर और सालिम में फर्क करना है। नंबर 6 ये हाँ आ रहा जी है ना, अबनाउ ऐन तुल्लाबु बादुम फिल फस्ली इंदल मुदीर। तो हमजा को चेक करना है कहाँ कहाँ आ रहा है। ये देखें, बगैर कुर्सी के आ रहा है यहाँ पे, हा नंबर उलाई। नंबर 9 में भी कुर्सी के साथ आ रहा है। हाँ, कुर्सी के साथ आ रहा है, बिल्कुल। तो और इसी नंबर तरह 10 में भी कुर्सी के साथ आ रहा है मैम। कहाँ पे? नंबर 10 ऐना अबनाओ का। हाँ, यहाँ पे हाँ ना, जी ये कुर्सी है इसकी। इसको फिर जो कुर्सी होती है ना, उसको नहीं पढ़ते, उस वाव को नहीं पढ़ना, आपने सिर्फ हमजा को ही पेश के साथ, ये बात याद रख, ठीक है ना, उसको नहीं पढ़ना। तो हमजा जहां भी होगा, कभी कभी हमजा बगैर कुर्सी के भी आ जाता है, जैसे हाउलाई में आ रहा है।
सही है, कभी कुर्सी पे जमीर से पहले आएगा तो लाजिम कुर्सी होगी, ठीक है। जी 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 का हो, हु हो, हुम हो, जो भी जमीर होगी उससे पहले कुर्सी उसको देनी है हमजा को, फिर आपने बिठाना। अगर अलिफ के बाद आखिर में आ जाए तो फिर कुर्सी की जरूरत नहीं है। आप देखें यहाँ पे जरूरत नहीं है, यहाँ भी जरूरत नहीं है क्योंकि अलिफ के बाद आ रहा है। आगे जमीर लगानी हो तो फिर अब ना हुम करना हो तो फिर आपको कुर्सी देनी पड़ेगी। चलें यहाँ से छोड़ देते हैं, इसको नेक्स्ट टाइम पढ़ते हैं। ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर ओके ओके। उस्ताज़ा, बहुत सुब्हानक अच्छा। अल्लाहुम्मा बिहम्दिक, जज़ाकल्लाह। सुब्हानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिक, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अन्ता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फी अमान अल्लाह। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व व बरकातहू। रहमतुल्लाहि व जज़ाकल्लाह खैर। बरकातुहू। वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।